अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग और आदाब है। आप देख रहे हैं बाखबर सवेरा। रोज की तरह मैं हूं आपके साथ मदीहा नकवी और बैठे बिठाए मैं हूं आपके साथ अशफाक इसहाक सत्ती। और आज तो दिन का आगाज इस तरह से करने का दिल चाह रहा है कि आए मौसम रंगीले सुहाने। अभी नहीं आए, आएंगे। आप जब मौसम अच्छा होता है तो आप गाना गाते हैं? मैं कोशिश करता हूं कि मैं कन्फाइंड स्पेस में गाऊं ताकि मेरी आवाज दूसरे लोगों को मुतासिर ना कर सके। मुझे लगता है शो के शुरू में आपने जो मुतासिर कर दिया, लोग भी कह रहे हैं क्यों गाया आपने? मैंने आधा मिसरा भी नहीं पढ़ा था। हाँ नहीं, नेक्स्ट टाइम नहीं। यही होता है मेरा जो मिजाज था। लोग जजमेंट जजमेंटल होते हैं, लोग आपके अंदर के फन को बाहर निकलने से पहले उसको कुचलने पर फोकस रखते हैं और इसी वजह से आप आगे नहीं जाते। तो मैं बात कर रहा था मौसम की कि जनाब मॉनसून आने वाला है और जनाब इस दफ़ा मामूल से ज़्यादा बारिशें होंगी और बारिशें होंगी तो जाहिर है लोगों के चेहरे तो खिलेंगे, लेकिन शहर क़ायद में अगर बारिशें ज़्यादा होंगी तो उसके फिर अपने मसाइल भी होंगे। क्योंकि अशफाक लास्ट ईयर जो बारिशें हुई थी उन्होंने लोगों को टेरराइज कर दिया। जिस तरीके से बारिश हुई है, वजह सीवेज का निज़ाम जिस तरीके से एक्सपोज हुआ, लोगों के लिए वो किसी ड्रोने ख्वाब से कम नहीं था। इस हवाले से बात करेंगे। कल बजट भी आने वाला है, बजट अवाम दोस्त होगा। और आज एक स्पेसिफिकली चीज और भी हो रही है, इकोनॉमिक सर्वे आएगा जिसमें हुकूमत की गुज़िश्ता साल की कारकर्दगी एग्रीकल्चर में, इंडस्ट्री में, इसके अलावा रियल एस्टेट सेक्टर में जो ओवरऑल उनकी परफॉर्मेंस रहेगी वो मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस आज पेश करेंगे। बिल्कुल जी, लेकिन पहले नजर डाल लेते हैं जल्दी से टॉप स्टोरीज पर। मुल्क में मॉनसून 1 जुलाई से शुरू होगा। मामूल से ज्यादा बारिशों का इम्कान है। मुतालिका इदारे पेश की इक़दाम करने महकमा मौसमियात ने खबरदार कर दिया। ऑपोजिशन जमातों में बढ़ती दूरियां, रास्ते क्या बदले, रवैये भी बदल गए। मरियम नवाज के लिए पीपल्स पार्टी गैर अहम, जिक्र भी गवारा न समझा। कोरोना केसेस की शरह 3% से नीचे आ गई। पाबंदियों में नरमी, कारोबार हफ्ते में एक दिन बंद रखा जाएगा। दफातर में 100% हाजिरी की इजाजत। बैनुल सूबाई ट्रांसपोर्ट पर बंदिश भी खत्म। वसाइल कम मसाइल ज्यादा, अफरा तफरी के इस माहौल में जिस्मानी ही नहीं अपनी जहनी सेहत का भी ख्याल रखें, तिब्बी माहिरीन का मशवरा। तो बादल गरजेंगे भी और ढेर सारा बरसेंगे भी, ये कहना है डायरेक्टर महकमा मौसमियात का। और उनका साथ में ये भी कहना है कि मुल्क में मॉनसून का जो सर्कल है वो 1 जुलाई से एंटर हो जाएगा। 1 जुलाई से होंगी ढेर सारी बारिशें जो पहले तो देखा जाए तो जनूब मशरकी सिंध में दाखिल होगा और मानसून में मामूल या जायद बारिशें भी हो सकती हैं। अब मामूल या जायद महकमा मौसमियात मेरे ख्याल से ज़रा बता दें सही। असल में उसमें ये है कि ये जाहिर है कि जो एक सिस्टम बनता है तो उसमें प्रेडिक्शंस ही की जा सकती हैं। आपके इल्म में है कि पहले भी जो डिप्रेशन बना था उसके ऊपर कुछ प्रेडिक्शंस गलत साबित हुई थी, क्योंकि मौसम की बात है, हवाओं का रुख है, कभी इधर कभी उधर। तो जनाब ये इंडियन ओशन से ज़्यादातर इसको रिलेट किया जाता है जो मानसून सीजन है। वैसे तो ये गर्मियों में भी मानसून सीजन होता है और एक विंटर सीजन भी होता है मानसून का, लेकिन जाहिर है कि हम चूंकि इंडियन ओशन से खासे परे हैं तो उसके इतने असरात नहीं होते। लेकिन भारत पर, बांग्लादेश पर और उस साइड के जो एरियाज हैं, थाईलैंड वगैरह, तो वहाँ बर्मा, तो उन पर उसके असरात खासे ज़्यादा होते हैं। इस बार जनाब ये कहा जा रहा है कि ये जो सिस्टम है मानसून का वो पाकिस्तान की तरफ कुछ ज़्यादा रुख करेगा और इसकी वजह से मौसम गर्म मरतूब रहेगा। ह्यूमिडिटी आप देख रहे हैं, मुझे तो यहाँ पर स्टूडियो में बैठ के फील हो रही है। बिल्कुल जी, आप सही कह रहे हैं। लेकिन अगर हम सिंध की हमने बात करी, पंजाब में आपको पता है कि हमेशा मानसून की बारिशें बहुत ज़्यादा होती हैं। खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से आपको बता दें कि वहाँ के बाज़ अजला में बारिशों और तेज़ हवाओं के साथ नए सिलसिले की पेशगोई भी की गई है और कहते हैं कि जुमे की शाम से ये बारिश शुरू होने का इम्कान है। अब ये जो बारिशें बहुत ज़्यादा होती हैं, यहाँ पर मसला भी हम अक्सर देखते हैं कि जून जुलाई में जितने फ्लड्स हैं ये उसमें भी आते हैं क्योंकि प्रॉपर कोई सिस्टम नहीं होता। और नालों में तो यानी स्पेसिफिकली अगर हम नालों की प्रॉब्लम देखें, लास्ट ईयर आपने देखा था कि कराची में जो नाले थे और वो स्पेसिफिकली जिन नालों पर तजावुज़ात थे उनकी वजह से गुज्जर नाला बिल्कुल पानी बाहर आबादियों में घुस गया था। ऐसे ही रावलपिंडी में, क्योंकि आप रावलपिंडी में रहते ही हैं, तो वहाँ पे भी ये प्रॉब्लम है। लेकिन नाला लई से थोड़ा फासले पे रहता हूँ, नाला कोरंग भी है वहाँ पर, तो जाहिर है कि बहुत से नाले होते हैं। और बेसिकली होता ये है, उसूलन क्या होना चाहिए, देखें जहाँ पर जिन ममालिक में इरिगेशन का निज़ाम प्रॉपरली डेवलप नहीं है, पाकिस्तान में इरिगेशन सिस्टम है, बड़ा सिस्टम है, लेकिन वो जाहिर है कि अपडेटेड नहीं है, उसके अंदर पुरानी टेक्नोलॉजी यूज़ की जा रही है। तो उसूलन ये होना चाहिए कि आप जो है वो इस फ़ायदा उठाएं इस पानी से
यानी कि जो बारिश हो रही है उसके पानी को स्टोर करें अपने डैम्स में, ताकि आपके ये नाले जो हैं ओवरफ्लो ना करें, पानी की नेविगेशन हो सके, पानी की स्टोरेज हो सके, तो लेकिन ऐसा नहीं होता। बिल्कुल इंतजाम क्या किए गए ये पहले जान लेते हैं। कराची से ज्वाइन करेंगे हमारे नुमाइंदे अफजल परवेज, जबकि पिंडी में जो सूरत हाल है हमारे नुमाइंदे बाबर मलिक हमें इस हवाले से बताएंगे। पहले हम जरा रुख करते हैं कराची का। कराची में हमारे साथ मौजूद हैं अफजल परवेज। अफजल ये बताएगा कि जैसे अभी महकमे मौसमियात ने ये इंडिकेशन दे दी है कि मानसून की बारिशें होंगी और हो सकता है कि बारिशें मामूल से ज़्यादा हों, तो क्या इंतजाम किए गए कि ऐसा ना हो कि पिछले साल वाला हाल हो कराची का? जी मदिया और अशफाक, देखा जाए तो सिंध में भी देखा जाए, ख़ासतौर पर कराची में मानसून की बारिशों की पेशेंगोई की गई है। इस हवाले से जो है गुज़िश्ता साल एक नारा लगा था कि शहर को डूबने से बचाना है तो नाले की सफाई को यकीनी बनाना है। तमाम देखा जाए तो इस पर अमल दरामद होता कहीं दिखा नहीं दिया। ये जॉइंट ऑपरेशन था शहरी इदारों और सिंध हुकूमत की जानिब से, जो कराची के बड़े 41 नाले हैं और उसके साथ देखा जाए तो शहर के छोटे 500 से ज़ायद छोटे नालों की सफाई के लिए गुज़िश्ता साल एक इजलास हुआ था। बड़ी हिकमत अमली बनाई गई थी। NDMA की जानिब से जो है नालों की सफाई को यकीनी बनाना था, जबकि सिंध हुकूमत की जानिब से नालों पर कायम तजावज़ात को साफ करके NDMA के हवाले करना था। तमाम देखा जाए तो उस पर अमल दरामद होता मुकम्मल तौर पर दिखाई नहीं दिया। अच्छा अफजल, एक चीज और समझाइएगा। जानिब से जो है एक परेशानी का सामना आपको भी करना पड़ा, हमें भी करना पड़ा, कराची के आवाम को भी करना पड़ा। वो ये था कि जनाब जो कचरा निकाला तो गया, बयानात भी बड़े आए कि 11,000 टन, 12,000 टन, इतने हजार टन, लेकिन वो कचरा निकाल के क्या किया जाता था, नालों के साथ ही ढेर लगा दिया जाता था। उससे ट्रैफिक की रवानी भी मुतासिर होती थी, उससे ताफुन भी उठता था। और क्या इसके लिए कोई लैंडफिल साइट्स बढ़ाई गई हैं जहां पर ये कचरा जाके डंप किया जा सके? जी बिल्कुल, देखा जाए तो सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड की जानिब से इस जो कचरा है इस जो नाले से निकलता था इसको जाम चाकरों मुंतकिल किया जाता था। अगर तमाम देखा जाए तो वहाँ फासला दूर का था, तो जिसकी वजह से यहाँ से जाने वाले ट्रक ताख़ीर से जाते थे और देर से आते थे। इसके हवाले से उन्होंने फौरी तौर पर एक हिकमत अमली तैयार करी कि नाले की सफाई के साथ साथ जो साथ पे कचरा डालते थे उसके ऊपर जो हिकमत अमली जो इकदाम करने थे उसके तहत NDMA की जानिब से फौरी तौर पर कार्रवाई की गई और FWO की जानिब से अफरादी कुव्वत बढ़ाई गई, गाड़ियों की तादाद में इजाफा किया गया। तो उसके बाद बाकायदा तौर पर कई टन कचरा, कई हज़ार टन बल्कि कचरा जो है जाम चाकरों मुंतकिल किया गया। ताहम देखा जाए तो इस साल बाकायदा तौर पर जो साल बीत चुका है नालों की सफाई को मुकम्मल तौर पर जो है नहीं किया गया। 514 नाले ऐसे हैं जिन्होंने अहम किरदार अदा कर रहे हैं, बरसाती नाले। ताहम उनकी सफाई के हवाले से सिंध हुकूमत की जानिब से कोई मौसर इक़दाम अभी तक नहीं किए गए जी, क्योंकि कराची में रोजाना की बुनियाद पर 12,000 टन कचरा तो वैसे जमा हो जाता है। पिंडी में क्या सूरत हाल है? हमारे नुमाइंदे बाबर मलिक हमारे साथ मौजूद है। बाबर, ये बताइएगा कि जैसे भी महकमा मौसमियात ने पेशगोई की है कि बारिशें मामूल से ज्यादा हो सकती हैं, तो जो नाले पिंडी में मौजूद हैं उनमें तुग़यानी ना आए, उसके लिए क्या कुछ इक़दाम किए गए हैं? देखिए, सबसे पहले तो वज़ीर आला पंजाब की जानिब से पेश की इक़दाम हैं खिदमत आपकी दहलीज़ के तहत अंदरूनी शहर जो सेवरेज लाइनें हैं, जो छोटे नाले हैं उनकी वासा के थ्रू MD वासा राजा शौकत उनकी टीम जो है वो बिल्कुल सफाई कर रही है, इन लाइनों को क्लियर कर रही है, नालों की सफाई कर रही है। लेकिन उसके बाद एक बड़ा मसला रावलपिंडी का नाला लई है, जो नामालूम वजूहात की बिना पर नाला लई एक्सप्रेस वे अभी तक मनसूबा जो है उसके ऊपर बाकायदा काम शुरू नहीं हुआ। लेकिन इसके बावजूद इसके लिए नाला ले के लिए सफाई के लिए जो है 3.5 करोड़ रुपए की एक रकम की जारी की गई थी, जिसके तहत मॉनसून की बारिशों से कबल इसकी सफाई की जा रही है। और अभी जो स्पेल आने वाला है 1-2 रोज़ के बाद, उसके लिए भी तैयारियां की जा रही हैं। वासा की टीमें और दीगर टीमें इससे पहले इस तमाम तर सूरत हाल के ऊपर हंगामी मशकें भी कर चुकी हैं। तो बाबर, आप क्या समझते हैं, आप जाहिर है कि इस सूरत हाल को देख रहे हैं, मॉनिटर भी कर रहे हैं, तो आप क्या समझते हैं कि इत्मीनान बख्श है, कंसिडरिंग द फैक्ट कि वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद साहब रावलपिंडी से ही ताल्लुक़ रखते हैं और जाहिर है कि उनका अपने हल्के पर खासा फोकस रहता है, तो ऐसा कैसा हो सकता है कि नाला लई पर उनकी तवज्जो ना हो? तो कुछ उनकी जानिब से भी हिदायत जारी की गई? जी हाँ, वज़ीर दाखिला यहाँ पे आए थे और उन्होंने बाकायदा तौर पर मीडिया से गुफ्तगू की और लोगों को यकीन दहानी कराई कि उनको इस सारी सूरत हाल में अकेला नहीं छोड़ा जाएगा और नाला ले की सफाई के लिए वो फंड
خصوصی جاری کیے گئے, انہوں نے وزٹ کیا, وہ کنسرن ہے. اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ راولپنڈی میں ایک وفاقی وزیر داخلہ کے سمیت جو ہے اور صوبائی اور وفاقی وزیر اور بھی ہیں, وہ بھی ان کی بھی سب کی توجہ جو ہے وہ اب نالہ لئی کے اوپر ہے. روزانہ کی بنیاد پر میٹنگز ہو رہی ہیں, ہنگامی بنیاد پر. کمشنر راولپنڈی گلزار حسین وہ کنسرن ہے, ڈپٹی کمشنر وہ کنسرن ہے, اس ساری صورتحال سے ریلیٹڈ ہیں. لیکن اگر یہ نالہ لئی ایکسپریس وے منصوبہ اگر مکمل ہوتا ہے, شروع ہوتا ہے, بایا تکمیل تک پہنچ جاتا ہے, تو پنڈی کے شہریوں کی جان ہمیشہ کے لیے اس نالہ لئی کی طغیانی سے جان چھوٹ جائے گی. ابھی پیشن گوئی ہی ہوئی ہے بارشوں کی, تو اس کے اطراف میں بسنے والی آبادیاں نہ صرف یہ متاثر ہوتی ہیں, جبکہ اندرون شہر بھی اس کا فلو زیادہ اپ ہوتا ہے, تو شہر تک اس کا امپیکٹ جاتا ہے. بالکل. اگر بابر ان نالوں پہ تجاوزات ہوئے ہوں تو مشکلات اور زیادہ بڑھ جاتی ہیں, جیسے ہم نے کراچی میں بہت بڑی تعداد میں دیکھا ہے. بہت شکریہ جی. بابر ملک ہمارے نمائندے پنڈی سے ہمارے ساتھ موجود تھے, اور ساتھ میں کراچی کی صورتحال سے ہمیں آگاہ کر رہے تھے افسر پرویز. ہمارے ڈائریکٹر میٹ کیا کہتے ہیں آنے والے اس مانسون کے سرکل کے والے سے, ان سے بات کریں گے. سردار سرفراز صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. سردار صاحب بہت شکریہ, آپ نے باخبر سویرا کو وقت دیا. سب سے پہلے تو یہ کہے گا کہ ابھی جو ہم ایکسپیرینس کر رہے ہیں ملک میں درجہ حرارت بہت زیادہ ہے, اور یہ بھی کہا جا رہا ہے آپ کے محکمے کی جانب سے کہ اس بار جو بارشیں ہوں گی وہ بھی غیر معمولی ہوں گی, جو گرمیاں ہیں وہ بھی غیر معمولی ہیں. جی دیکھیں, جون کا مہینہ جو ہوتا ہے وہ گرم ترین مہینہ ہوتا ہے پاکستان میں, تو نارملی مطلب اتنی گرمی پڑتی ہے, اور یہ مانسون کے آنے سے پہلے اسے ہم پری مانسون ہیٹنگ کہتے ہیں. تو یہ کوئی بہت ان یوزول چیز نہیں ہے, ہمیشہ ہی ہوتا ہے. اور یہ ایک مانسون کی بھی ایک اچھی نشانی ہوتی ہے کہ اتنی گرمی جب پڑتی ہے تو اس میں ایک ٹرم ہم یوز کرتے ہیں ہیٹ لو یا سیزنل لو پریشر جو بنتا ہے ہماری لینڈ کے اوپر, خاص کر ساؤتھ پاکستان میں, تو وہ مانسون کی کرنٹس کو پل کرنے کے لیے ایک طرح سے ہیلپ فل ہوتا ہے. اور جیسے کہ ٹیمپریچر آپ نے نوٹ کیا ہوگا اسلام آباد میں 2 دن سے 42-43 ڈگری جا رہا ہے. آج میکسیمم پشاور, نوکنڈی, دالبندی وغیرہ میں 48 ڈگری تک پہنچ گیا. تو یہ گرمی 2 دن مزید ہے, اور اس کے بعد انشاءاللہ 11 تاریخ کی شام یا رات سے ناردن ایریاز میں یعنی لاہور, فیصل آباد, سرگودا, سیالکوٹ, جہلم, اوپر اسلام آباد, ان سب ایریاز میں بارش متوقع ہے. اچھی پہلے ڈسٹارم وغیرہ آئے گا اور اس کے بعد اچھی بارش. چلیں جی, پنجاب کا حال تو بتا دیا, شہر قائد کے بارے میں بتائیں. موسم یہاں بھی کچھ بدلا ہے, کوئی بارش ہوگی یہاں پر بھی؟ کراچی کا موسم دیکھیے, یہ جو نارمل فیچر ہوتی ہے ایک طرح سے مانسون سے پہلے اس طرح کی, یعنی عریبین سی کے اوپر ہوائیں زیادہ مقدار میں پھیل جاتی ہیں, زیادہ سپیڈ سے ہوائیں چلتی ہیں, تو اس کے نتیجے میں یہ ہلکے بادل جیسے آج دن بھر رہے, اور اسی طرح سے رہے گا اگلے چند دن تک. موسم اسی طرح سے رہے گا. کراچی کا ٹیمپریچر اب 34-35 اس رینج میں رہے گا اگلے چند دن تک, اور دن میں موسٹلی پارٹلی کلاؤڈی اور اوکیجنلی تیز ہواؤں کے ساتھ. صبح میں اور خاص کر رات میں چانسز ہوتے ہیں اس میں بوندا باندی کے, کہ جو چلتی رہے گی وقفے سے صبح اور رات میں خاص کر. صحیح. اچھا, یہ کہیے گا کہ موسم کی یہ جو تبدیلی ہے اس سے فصلوں پر بھی اثر ہوگا؟ نارملی ہمارے یہاں جولائی سے سٹارٹ ہوتا ہے, اور کبھی ہوتا ہے کہ 2-4 دن پلس مائنس آگے پیچھے ہوتے ہیں, یعنی 1 جولائی کے بجائے ہو سکتا ہے کہ 27-28 جون سے شروع ہو جائے, یا 2-3 دن لیٹ ہو سکتا ہے. تو ابھی مانسون کی فورکاسٹ آئے گی, اور اس میں جیسے ہی کوئی پہلا سپیل آتا ہے تو اس سے پہلے پھر سارے اسٹیک ہولڈرز کو بتا دیا جاتا ہے کہ اتنی شدت کا سپیل ہے. جیسے کہ یہ سپیل ہے, اس میں کل ایڈوائزری ایشو ہوئی ہے ہماری PMD کی طرف سے, یہ جو پری مانسون کی بارشیں ہیں, تو اس میں اس ایڈوائزری میں باقاعدہ مینشن کیا گیا ہے کہ فلاں ایریاز میں زیادہ بارش ہونے کی وجہ سے کچھ لو لائنگ ایریاز زیر آب بھی آ سکتے ہیں. تو اس طرح کی انسٹرکشنز آگے ظاہر ہے ایڈوائزری آگے مانسون کے بارے میں بھی ہم سارے اسٹیک ہولڈر کرتے ہیں. صحیح, بہت شکریہ جی. DG میٹ سردار سرفراز ہمارے ساتھ موجود تھے. بڑا موسم جو ہے نا اس وقت واقعی بے ایمان ہے, کیونکہ سمجھ میں نہیں آ رہی اس کی چالیں. ہم صبح دیکھ رہے ہوتے ہیں بادل آ رہے ہیں, ایسی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہوتی ہیں, دوپہر میں سورج سوا نیزے پہ, اور مطلب ایک دم چینج ہوتا ہے, چٹکی بجاتے کچھ. اور ایک چیز یہ ہے کہ میں تو آج بھی دیکھتے ہوئے آ رہا تھا کہ موسم جو ہے کتنا خوشگوار تھا. مطلب شہر قائد کراچی کی ہم زیادہ تر بات کرتے ہیں, لاہور میں تو ایسے ایشوز نہیں ہوتے, نہ ہی وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں. بہت گرمی تھی. گرمی کی بات نہیں کر رہا میں, ایک اور مسئلے کی بات کر رہا ہوں. آج کل میں آتا ہوں تو آسمان پر بادل دیکھتا ہوں, تو اس کے بعد جو میرا روٹ ہے جس سے میں سفر کر کے آتا ہوں, تو اس پہ میں راستے میں کھڈے, گٹر اگر کوئی کھلا ہوا ہے, یہ سارے ناپ رہا ہوتا ہوں کہ
کہ کل کو اگر بارش ہو بجائے اوپر سے برسات ہو گٹر سے برسات ہو جائے تو اس کے اندر جناب دیکھتے ہوئے آتا ہوں کہ کل کو جو ہے اس سے میں بچ کے آ سکوں تاکہ میں موسم بھی انجوائے کروں اور کسی مشکل میں بھی نہ پڑوں. چلے آپ کے تو مجھے دلی ہمدردی آپ سے جو آپ صبح کو دیکھ کر آ رہے ہیں. میں آپ بہت دکھی میں آپ کا موڈ جو اور بلکہ باقی بہت سارے جو لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں بھی آپ لوگوں نے نالے دیکھے دکھانا بھی ضروری تھا. آپ کا موڈ تھوڑا سا اچھا کرتے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ بچوں کی بڑی مسا کر کے اسکول کھلے ہیں تو اب آگے کچھ گرمیوں کی چھٹیاں کچھ لوگ انجوائے کرنے کے لیے اب رخ کریں گے بابو سر ٹاپ کو. اور آپ کو پتا ہے 7 ماہ کی بندش کے بعد بابو سر ٹاپ جو ہے وہ سیاحوں کے لیے کھول دیا گیا ہے. اور کیا حسین نظارے ہیں مانسہرہ سے رپورٹ کریں طاہر شہزاد. واہ جی واہ نظارے دیکھیں. اور میرے ذہن میں پھر سے وہ گانا آ رہا ہے لیکن میں گنگناؤں گا نہیں کیونکہ میں اپنے جو گلے کا درد ہے وہ آپ کے کانوں میں منتقل نہیں کرنا چاہتا. لیکن آپ سمجھ گئے ہوں گے میرے جذبات. واہ جی واہ گنگنا دیں. نہیں جی نہیں پکی بات ہے میں بھی دل رکھنے کے لیے ہم سے نہ ہو پائے گا. میں کنفائنڈ اسپیس میں ایسا کروں گا. اور دیکھیں ایک چیز میں آپ کو بتا دیتا ہوں یہ کیوں ہو رہا ہے. اس لیے کہ الحمدللہ پاکستان میں جو کورونا کیسز کی جو پرسنٹیج ہے وہ 3% سے نیچے آ گئے. اس کی وجہ سے یہ آسانیاں مل رہی ہیں. پلیز اس کو کیپٹلائز کریں, ویکسینیشن کرائیں, ماسک لگائیں, سوشل ڈسٹینسنگ رکھیں تاکہ مزید آسانیاں پیدا ہوں. اب بریک لے لیں اگر آپ اجازت دیتے ہوں. میرا خطاب ختم ہو گیا. ان کا خطاب ختم ہوا. چھوٹی سی بریک کے بعد آپ ساتھ ہیں. جناب علی ویلکم بیک. اور اب بات کرنے جا رہے ہیں اس سیزن کا, اس سیریز کا, اس ایونٹ کا جس کا سب کو انتظار تھا اور وہ تھا PSL 6. اور اس کا جناب میچز فائنلی شروع ہو گئے. اور 15ویں میچ میں یعنی کہ میچ تو اب پہلا ہی تھا لیکن ظاہر ہے کہ وہ درمیان میں رک گئے تھے. تو اس میں لاہور قلندرز ایک سنسنی خیز مقابلے کے بعد انہوں نے جناب اسلام آباد یونائٹیڈ کو 5 وکٹوں سے ہرا دیا. بالکل جی. لاہور نے ٹاس جیت کر اسلام آباد کو پہلے بیٹنگ کی دعوت دی. اور کل ہم جب حرلمہ پرجوش بھی دیکھ رہے تھے تو اس میں بات کہی جا رہی تھی کہ جو سیکنڈ بیٹنگ کرے گا نا, جو بعد میں دوسری اننگ میں بیٹنگ کرے گا وہ ٹیم جیتے گی. اور سمہاؤ ایسا ہی ہوا. ہم نے دیکھا لاہور قلندرز جیت گئی. اور کل جو ہماری شاہد ہاشمی صاحب سے بات ہوئی تھی تو شاہد ہاشمی صاحب نے بات کی تھی کہ دیکھیں بھائی لاہور قلندرز کی جو ٹیم ہے نا وہ بڑی تگڑی ٹیم ہے. اور نہیں مومنٹم, اسلام آباد اس سے پہلے ان کو بیٹ کرتے رہے ہوں گے کیونکہ اس سے پہلے لاہور کی خراب تھی. اب ایک جیت کا مومنٹم بنا ہوا ہے تو جناب انہوں نے اس کو کیری کیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آج بھی 2 میچز کھیلے جائیں گے, ڈبل ہیڈر ہوں گے. پہلے میچ میں جناب کون مد مقابل ہوگا؟ پہلے میچ میں ٹورنامنٹ کے دفاعی چیمپئن کراچی کنگز اور ان کا مقابلہ ہوگا ملتان سلطان سے. دوسرے میچ میں پشاور زلمی کی ٹیم لاہور قلندرز کے خلاف میدان میں اترے گی. تو جناب اس سے پہلے کہ ہم آگے بڑھیں آپ کو مزید ڈیٹیلز دیں, شاہد ہاشمی صاحب الصبح ہمیں جوائن کیے ہوئے ہیں اور شاہد بھائی سے بات کرتے ہیں. شاہد بھائی ویری گڈ مارننگ سر, کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے؟ ٹھیک ٹھاک ہے؟ میچ جو ہے حسب روایت حسب توقع جس طرح سے آپ نے پریڈکٹ کیا تھا ویسے ہی ہوا, کیا کامنٹ کریں گے اس پہ آپ؟ اچھا میچ ہوا اور تھوڑی سی اسلام آباد نے غلطی کی, اسپیشلی ان کے کپتان شاداب خان نے. آخری اوور آپ ایسے بولر سے نہیں کراتے جس نے پوری نہیں 16 رن سر فہیم اشرف کا یا کسی اچھے اسپنر کا اپنا خود کا ان کا اوور باقی تھا. ان کو فہیم اشرف کا ایک اوور یا حسن علی کا ایک اوور باقی رکھنا تھا, لیکن چونکہ 19واں اوور کسی اچھے بالر سے کروایا جاتا ہے وہ انہوں نے حسن علی سے کروایا اور حسن علی نے بڑی زبردست بالنگ کی. انہوں نے آخری اوور کے لیے آخری بالر کو 16 رنز دیے تھے لیکن حسین طلعت سے اوور کروایا, بڑی غلطی تھی. انہوں نے پورے اننگز میں کوئی بھی اوور نہیں کرایا تھا اور راشد خان نے پہلی 3 بالوں پہ 3 چوکے جڑ دیے, ایک سنگل بنا, پھر اگلی بال پہ لاسٹ بال پہ جا کے جب 1 رن چاہیے تھا تو ٹیم ڈیوڈ سنگاپور کے پلیئر ہیں انہوں نے چوکا لگا دیا. وہ کہ بڑا رسکی شاٹ تھا لیکن اسلام آباد نے غلطیاں کی اور ایک اچھا خاصا میچ تھا, وہ ان کو جیتنا چاہیے تھا آخری اوور میں, وہ نہیں جیت. سر ہاشمی صاحب آئی ایم شیور کہ اسلام آباد نے کل کے میچ میں جو غلطیاں کی ہیں اس سے وہ سیکھیں گے بھی. آج ڈبل ہیڈر ہے, 2 میچز ہونے جا رہے ہیں اور انشاءاللہ آج ہم دیکھیں گے کہ کراچی کنگز جو ہیں ملتان سلطانز جو ہیں ان کے مد مقابل بھی ہوگی. تو آج کے میچ کے بارے میں آپ کی کیا پریڈکشن ہے؟ دیکھیں تگڑی ٹیم ہے کراچی کنگز کی, لیکن میں اکثر یہ کہتا ہوں بلکہ زیادہ تر کرکٹ جو جاننے والے لوگ ہیں جو اینالسٹ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اس دن جس دن میچ ہو اگر وہ ٹیم اچھا کھیلتی ہے وہی جیتتی ہے. تو کراچی کنگز کو اچھا کھیلنا پڑے گا. ہماری جو لائن اپ ہے بڑی تگڑی ہے. ہم نے ڈیسائیڈ کر لیا ہے کہ ہم بابر اور شرجیل کے ساتھ اوپن کریں گے. 3 نمبر پہ مارٹن گپٹل ہوں گے, 4 نمبر پہ والٹن ہوں گے, 5 نمبر پہ اب فیصلہ کرنا ہے کہ کیا کیا جائے. آیا نجیب اللہ زدران کو افغانستان کے کھلایا جائے یا نیچے سے اسپنر افغانی ہیں ان کو کھلایا جائے, اس لیے کہ آپ 4 فورنر کھلا سکتے ہیں. تو گپٹل,
बॉल्टन, नजीबुल्लाह जरदान और तिशारा परेरा। तो नूर अली जो लेफ्ट आर्म स्पिनर है, बड़े यंग 16-17 साल के हैं, आउट करते हैं, विकेटें लेते हैं, और इस विकेट पे स्पिनर चाहिए अच्छा, जैसे कल के मैच में हमने देखा। तो कराची की टीम तगड़ी है। एक अगर वो फैसला सही कर लें कि नूर अली को खिलाएं, बैटिंग अच्छा की एक तरफ और ना जाएं, चीज, बल्कि अगर बैटिंग की हम बात कर लें तो मार्टिन गप्टिल की जो इंक्लूड करने से टीम में, उससे कितनी स्ट्रेंथन हुई है हमारी बैटिंग? जबरदस्त बैट्समैन है। T20 इंटरनेशनल में इश्तियाक अगर किसने सबसे ज्यादा छक्के मारे तो वो मार्टिन गप्टिल हैं। 147 सिक्सेज हैं उनके T20 इंटरनेशनल में, कोई इंडियन भी तो उनके आसपास नहीं है। मार्टिन गप्टिल जब इनिंग्स का आगाज करते हैं, और सबसे कमाल की सबसे खूबसूरत बात उनकी ये होती है कि वो एरी फेरी शॉट नहीं मारते, स्ट्रेट छक्के मारते हैं, और स्ट्रेट छक्के वही मारता है जो स्ट्रेट बैट से खेलता है। ऐसे है जी, क्या और बात मतलब है। जबरदस्त है। अब दूसरे मैच के हवाले से कोई प्रेडिक्शन दे दें? बिल्कुल। 2 मैचेस होंगे। देखिए, लाहौर कलंदर का मुकाबला ज़ल्मी से है। ज़ल्मी की टीम भी बहुत अच्छी है, लेकिन लाहौर चूंकि एक मैच जीते हुए हैं, उनको वहां की गर्मी का अंदाजा है, वो एक्लेमेटाइज हो चुके हैं। एक मैच खेलने के बाद उन्हें पता है कि पिच किस तरह की है, तो उन्हें थोड़ा बहुत एडवांटेज लाहौर कलंदर का होगा। और लाहौर कलंदर एक मैच जीती है तो जाहिर है अब वो चाहेंगे कि हम और मैच जीते बिल्कुल। और टेबल टॉपर ही रहें, टेबल पे टॉप पर हैं वो इस वक्त। सही, बहुत शुक्रिया जी। शाहिद हाशमी साहब हमारे साथ हैं। आज होने जा रहा है डबल हेडर। पहले कराची किंग्स का मुकाबला होगा मुल्तान सुल्तान से, फिर पेशावर ज़िल में लाहौर कलंदर्स के मध्य मुकाबले हो गए। हाशमी साहब इज राइट इशफाक कि कल क्योंकि लाहौर कलंदर्स जीते तो उनकी कोशिश होगी कि आज भी हम जीत के ना अपना टेम्पो एक बना ले जीत का। जी बिल्कुल, और टेम्पो बनाना बहुत ज़रूरी है। और कराची किंग्स बिकॉज दे आर द डिफेंडिंग चैंपियंस, और एक जीत का एक लगन उनको आ चुकी है, और अब छठा सीजन है, और इसके अंदर जनाब परफॉर्म करना है, और खास तौर पर ये मैचेस जीतने बहुत जरूरी हैं कराची किंग्स के लिए। बिल्कुल। और क्योंकि एक बात टीम तो इशफाक, तगड़ी है हमारी। बिल्कुल। और दूसरी बात है, पिछले साल हमने देखा था कि पिछले साल के मैचेस में यानी कि PSL सीजन 5 में मुल्तान सुल्तान वाज कंसीडर्ड एज ए तगड़ी टीम जी। लेकिन PSL 6 में मुल्तान सुल्तान की जो परफॉर्मेंस थी ना इतनी इंप्रेसिव नहीं थी। तो चलें देखते जी, हैं अच्छा काम रिजवान मौजूद है हैं और वो अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। लेट्स सी व्हाट हैपेंस। और इसके अलावा जनाब जैसे ही ये शुरू होता है PSL का सीजन, तो उस वक्त एक शो जो आ जाता है जिसका सभी इंतजार कर रहे होते हैं, वो है हर लम्हा पुरजोश, जिसकी मेजबानी करते हैं वसीम बादामी। बिल्कुल जी। और कल का शो भी निहायत ही शानदार था। कल के शो में हमने देखा कि अदाकार नबील, जिनको हम तमाम तो लोग बहुत ज्यादा मोहब्बत करते हैं, बुलबुल के प्रोटैगनिस्ट हैं जनाब, वो उनकी बेगम साहिबा भी शो में मौजूद थी। साथ में लाहौर से आगा माजिद, सलीम अलबेला, आधी तो यहाँ पर बेगम थे साहिबा ही। खूबसूरत नहीं थी, जो हमेशा कहती रहती हैं शट अप नबील। अच्छा, वो मैंने कहा ये क्या बात है। अच्छा हाँ, नहीं ऑफ कोर्स वो नहीं थी, असल वाली थी, हाँ, असल वाली। असल वाली बेगम साहब उनके साथ थी। और साथ में हमने देखा कि प्रेडिक्शन जो है, जो हाँ। डॉक्टर साहब की जो प्रेडिक्शन थी ना कि लाहौर कलंदर जीत जाएगा, जी, तो देखें वो ना सही साबित हुई। तो जनाब क्या हुआ, जरा आपको दिखाते हैं कुछ झलकियां। लोगों की भरपूर तालियों में हमरा तशरीफ ला रहे हैं। नबील भाई सर आइएगा, बहुत सारी तालियां में। ठीक ठाक है नबील भाई, अल्लाह के एहसान। आप बताइए। हमेशा आपको टीवी पे देखा है जी सर, थैंक यू। आज जिंदा भी देख रहे हैं। ये यहाँ के कराची के एडमिशन है, एडमिनिस्ट्रेटिव एडमिनिस्ट्रेटिव। आपको खुद भी नहीं पता आप क्या हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। राशिद खान ने जिस तरह से बॉलिंग की है, 4 ओवर में 9 रन दिए उन्होंने सिर्फ। हाँ, पूरे गेम को चेंज ही पलट दिया किया। ये कराची किंग के पास होना चाहिए। लाहौर ज्यादा कलंदर है? के चांसेस अब मुझे कुछ थोड़े से कम लग रहे हैं। उसकी वजह ये है क्योंकि इनके पास स्पिनर्स बहुत अच्छे हैं। मैंने देखा क्या हाँ। कि कचरा आज से 5-7 साल पहले मैं आया यहाँ, वो इतना सा था, पल पल के जवान हो गया है। यहाँ तक मेरे बादामी भाई, हमने कचरे की अपने बच्चों की तरह परवरिश की है। अच्छा। मेरे बच्चे गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ते हैं, हमने कचरे को प्राइवेट में पढ़ाया है। बुलबुले को कितने साल हो गए? 12वां साल। इस प्रोजेक्ट को कितने साल हो गए? माशाल्लाह नहीं 21 साल। ऑटोग्राफ लेने आई। मैंने ऑटोग्राफ लिया। मैंने निकाहनामा दे दिया। बुलबुले वाले नबील असल जिंदगी में भी बहुत दिल फेंके हैं, हाँ या ना? बिल्कुल भी नहीं। अवार्ड्स मेरिट पर दिए जाते हैं। नॉट एट ऑल। कराची का मुल्तान से कौन जीत रहे हैं? कराची। कराची आपने पेशावर वर्सेस लाहौर कौन जीत रहा है? पेशावर। लाहौर कलंदर जीत रहा है। लाहौर और कराची का पेशावर। लाहौर। जी जनाब, तो आपने देखा हर लम्हा पुरजोश की झलकियां, और जाहिर है कि PSL के साथ साथ जो नाज़रीन हैं उनको इस शो का भी बड़ा इंतजार रहता है, क्योंकि बड़े अच्छे, आप भी शिरकत कर चुकी हैं इसमें, तो बड़े मजे के जो है वो इसमें सेगमेंट्स होते हैं, और वो जो यॉर्कर्स बाउंसर्स वाला बहुत सेगमेंट मजे होता है, रैपिड फायर, जबरदस्त है अच्छा, जी। मैं आपको मजे की बात बताऊं, ये हमारे जितने भी कमेडियंस वहाँ पे बैठे होते हैं ना, टेलीविजन पे शायद पता नहीं, आई डोंट नो आप इतना एंजॉय कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, लेकिन वहाँ पे बैठ के इतना मजा आ रहा था। हाँ। और जो स्पेशली आप नन्हे अहमद शाह को वहाँ पे देख लेते हाँ हैं जी। ना, इतनी कचीचियाँ आ रही होती, मैं आपको बयान नहीं कर सकती। मैं इसका मतलब इनसे ब्रेक में पूछूंगा। हाँ। विल टेक अ ब्रेक हियर।
वेलकम बैक। ब्रेक के बाद आपको इस्लामाबाद लिए चलते हैं, जहां नैब कोर्ट के बाहर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा सलीम मानवी वाला मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। से गलत चीज़ें करवाई जाती हैं और ये वो इंशाल्लाह आएंगे और हमें एक्सप्लेन करेंगे, और अगर नहीं आएंगे तो मैं समझता हूँ नैब चेयरमैन जो है वो पार्लियामेंट को अवॉइड करना चाहते हैं, वो पार्लियामेंट से दूर रहना चाहते हैं, और मैं समझता हूँ अगर वो ये करेंगे तो वो उनके लिए नुकसानदेह है, इस वक्त के लिए भी और आइंदा के लिए। आपने लास्ट टाइम कहा था कि हम लेटर लिखेंगे मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, ये पता चला है कि ये पैसे जो इन लोगों ने बिल्कुल लिखेंगे जी। मिनिस्ट्री ऑफ हमारी कमेटी की मीटिंग होगी इंशाल्लाह बजट के बाद, और ये पहली चीज़ एजेंडा पे डाली जाएगी कि नैब ने जो रिकवरी की है उसकी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस डिटेल प्रोवाइड करे, और ये किससे की है। ये चीज़ें आप ये देखें, शायद इसमें देर होगी मगर ये होंगी, और आप भी देखेंगे, विटनेस करेंगे, और मैं भी करूँगा। वाले साहब ये बताते हैं कल प्रोग्राम में फिरदौस राशिद अवान ने जिस तरह मिंबर कौमी असम्बली का गला पकड़ा, इससे पहले फ्लोर ऑफ द हाउस पे साबिक वज़ीर-ए-आज़म कहते हैं कि आपको जूती मारने का दिल करता है। सियासत किस तरफ जा रही है? देखिए, मैं समझता हूँ कि वो भी गलत बात है कि उन्होंने खाकान अब्बासी साहब से, मुझे उम्मीद नहीं थी कि वो इस किस्म की बात करेंगे पार्लियामेंट में, पुराने पार्लियामेंटेरियन हैं। और फिर फिरदौस आशिक अवान पे किसी ने मुझे उनकी कुछ पुरानी क्लिप्स भी भेजी कल, तो मेरा ख्याल ये उनकी नेचर कहूँगा या उनका तरीक़ेकार कहूँगा कि वो करती रहती हैं ऐसे, तो कल भी उन्होंने कर दिया, यही कह सकता हूँ और कुछ नहीं कह सकता हूँ। और मेरी भी वो कोलीग रह चुकी हैं, मेरे साथ पीपल्स पार्टी में रह चुकी हैं, पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट में काम कर चुकी हैं, बट है ये अफसोस की बात, पार्लियामेंटेरियंस को ये चीज़ें नहीं करनी। सर, कल मरियम नवाज साहिबा ने कहा है कि मेरा पीपल्स पार्टी से तो मुकाबला भी किया, उसका जिक्र भी नहीं करना चाहते, तो क्या जो PDM से इतना ये प्यार मोहब्बत का रिलेशन शुरू हुआ था अब बाकायदा ख़त्म हो गया? देखें, फिर वही आप PDM की बात करते हैं, उनका पीपल्स पार्टी से अगर कोई लव अफेयर था तो उनका था, हमारा तो नहीं था। तो अगर वो फील करती है कि वो लव अफेयर ख़त्म हो गया है तो मैं तो कुछ नहीं कह सकता। उन्होंने ही शुरू किया था वो अफेयर और उन्होंने ही ख़त्म कर दिया, तो इट्स अ वन साइडेड इशू। मगर मैं ये समझता हूँ कि अगर वो पीपल्स पार्टी की फ़िक्र नहीं करती तो, और वो भी ये समझती हैं कि PMLN जिस मिशन पे भी जा रही है और वो खुद ही कामयाब हो जाएगी, मैं नहीं समझता कोई भी पार्टी, सियासत अब ऐसे जंक्शन पे आ गई है कि कोई भी। जनाब, तो सलीम मानवी वाला साहब पीपल्स पार्टी का रहनुमा है, इससे पहले डेप्यूटी चेयरमैन सेनेट भी रह चुके हैं, नैब कोर्ट में पेशी के बाद गुफ्तगू कर रहे थे और फिरदौस आशिक अवान साहिबा से मुतालिक उन्होंने कोई बात की, और वो ये कहते हैं कि पार्लियामेंटेरियंस को ऐसा नहीं करना चाहिए, लेकिन एशिया पार्लियामेंटेरियन भाई वो एक पार्टी को रिप्रेजेंट कर रही है और पंजाब हुकूमत को रिप्रेजेंट कर रही है, पाकिस्तान का सबसे बड़ा एग्जैक्टली सूबा है। खैर, आगे बढ़ते हैं। और कराची वालों, आप लोगों के लिए अच्छी खबर ये है कि आप लोगों को अब स्पेसिफिकली अगर अद्वियात खरीदनी हो और घर में आपको कि बड़ा ना हो, मर्द ना हो, तो आपको खुद बाहर जाने की जरूरत नहीं, या फिर आप बीमार हो और आप इतनी हिम्मत और सकत नहीं कि आप घर से बाहर जाके खुद अद्वियात खरीद सकें, तो आपके लिए आसानी ये है कि अब मोटर बाइक पे चलती फिरती फार्मेसी आपके लिए हाजिर है। डॉक्टर सना जो एहसान है वो ये बाइक राइड करती हैं और आपको गाइड भी करती है जनाब, दवाइयाँ भी देती हैं जनाब। तो इसी पर बात करने के लिए डॉक्टर सना न्यूज़ में हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर सना। वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? खैरियत से हैं? मैं बिल्कुल ठीक, आप लोग कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो जनाब, ये बताइएगा कि ये आजकल तो हम ये देख रहे हैं कि मुख्तलिफ जो मेडिकल स्टोर्स हैं, जो कंपनीज़ हैं, उनकी जानिब से ये सहूलत दी जा रही है कि वो घर पे आपको अद्वियात पहुंचा सकते हैं एक फ़ोन कॉल पे, लेकिन जब आपने ये सिलसिला शुरू किया उस वक्त ज़ाहिर है ये चीज़ नहीं होगी, तो ख्याल कैसे आया मेडिसिन? मैं डिफरेंट फार्मेसीज़ के अंदर जब मेडिसिन या कोई मेडिकल इक्विपमेंट लेने जाती हूँ तो मैं वहाँ देखती हूँ कि वहाँ इस तरह के लोग मौजूद हैं जिन्होंने फार्मेसी की तालीम हासिल नहीं की हुई होती, ना उनके पास कोई डिग्री होती है। ऑब्वियसली जब उन्हें इस बारे में कोई मालूमात नहीं होती तो वो लोगों को क्या काउंसलिंग करेंगे। वहाँ पर एक फार्मासिस्ट को होना चाहिए जो कि फार्मासिस्ट वहाँ पर जिसके नाम पर लाइसेंस जारी हुआ होता है उसी को होना चाहिए, लेकिन ऐसा होता नहीं है। रजिस्टर्ड हो, प्रॉपर्ली लाइसेंस्ड हो, लेकिन वहाँ पर फार्मासिस्ट नहीं होते, आपको भी पता है और मुझे भी पता है। अगर कहीं किसी जगह पर आपको फार्मासिस्ट नजर भी आए किसी हॉस्पिटल के अंदर, तो उन्हें इस बात की इजाज़त नहीं दी जा रही होती कि वो अपनी एजुकेशन को प्रॉपर्ली यूटिलाइज करें लोगों के फ़ायदे के लिए। उन्हें मजबूर किया जाता है कि वो टेक्नीशियन बेस्ड तरीक़ों को फॉलो करें, जो एक पुराने टाइम से चला आ रहा है कि एक मरीज़ गया, आपने दवा निकाली, उसे पकड़ा दी, कोई उसको गाइड नहीं किया, कोई इंस्ट्रक्शंस नहीं दी दवा के बारे में।
تو فارماسسٹ کو فورس کیا جاتا ہے کہ آپ اس طریقے کو اڈاپٹ کریں جو ٹیکنیشین یوز کر رہا ہے. تو سوچیں یہ کتنی بڑی ناانصافی ہے ہم سب فارماسسٹ کے ساتھ. بہت جگہوں پہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ اسپیسیفک جو فارماسسٹ بھی ہیں وہ کسی ایک اسپیسیفک دوائی کو ہی جو ہے وہ پروموٹ کرتے بجائے کہ آپ فارمولے کو جو ہے اس پہ بات کریں. ایگزیکٹلی. مجھے یہ بتائے گا کہ جب لوگ آپ کو کال کرتے ہیں, آپ دوائیاں لے کے جاتے ہیں, بہت ساری خواتین آئی ایم شیور جب آپ کو کانٹیکٹ کرتی ہیں تو پھر صرف جا کے صرف دوائیاں ہی آپ ان کو ڈلیور کرتی ہیں یا پھر چیک اپ وغیرہ بھی کر دیتی ہیں؟ اچھا, یہاں پر میں آپ کو ایک چیز کلیئر کرتی چلوں کہ ابھی میں نے میڈیسنس کے لیے کوئی کام شروع نہیں کیا کیونکہ ابھی میرا بالکل فریش اسٹارٹ اپ ہے. مجھے ایک لمیٹڈ بجٹ کے ساتھ چلنا ہے. میرے پاس بہت زیادہ کیپٹل نہیں کہ میں اس فیلڈ میں آئی تو میں کوئی بہت امیر گھرانے سے ہوں یا کوئی ویلدی بیک گراؤنڈ ہے میرا, تو میں نے بہت بڑے پیمانے پہ اسٹارٹ کر دیا بہت. ابھی آپ کر کیا رہے ہیں؟ اور فوراً مجھے فیڈ بیک آنا شروع ہوا. یہ بالکل میرا فریش اسٹارٹ ہے. ابھی میں نے فارماسیوٹیکل اکوپمنٹ سے اسٹارٹ کیا. گلوکومیٹرز, بی پی ایپریٹس, تھرمومیٹرز ہیں, سرنجز ہیں, فرسٹ ایڈ باکس اور فیس ماسک. یعنی کہ اگر کسی کی طبیعت ٹھیک نہ ہو وہ آپ کو کال کر سکتا ہے اور آپ جا کے اس کا چیک اپ وغیرہ کر سکتے ہیں اور پھر آپ اس کو دوائیاں پرسکرائب بھی کر سکتے ہیں. اچھا, چیک اپ کرنا ڈاکٹر کا کام ہوتا ہے, ڈائگنوز کرنا ڈاکٹر کا کام ہوتا ہے. ڈاکٹر آپ کو میڈیسنس لکھتا ہے, اس میڈیسنس کو کس طرح سے لینا ہے, کھانے سے پہلے یا کھانے کے بعد, اس میڈیسن کا کس میڈیسن کے ساتھ یا کھانے کے ساتھ انٹریکشن ہے, یہ بتانا فارماسسٹ کا کام ہے. آپ ڈاکٹر ان فارمیسی ہیں؟ ڈاکٹر آف فارمیسی. اچھا, اب یہ بتائیے کہ اب آگے میں نے جس طرح سے شروع میں عرض کیا کہ جناب اب تو ایسے میڈیکل سٹورز موجود ہیں جو ریپیوٹیڈ بھی ہیں اور وہ آپ کو گھر پہ ڈیلیور بھی کر دیتے ہیں ود ان 30 منٹس, اور بہت سی ایسی سروسز ہیں جو آپ کو منگوا دیتی ہیں. ٹھیک ہے, آپ اس کے اندر اسکوپ کیا دیکھ رہی ہیں اور کہ جناب ایسے میں جب اتنا مقابلے کی فضا ہے اور لوگ اب پرووائڈ کر رہے ہیں سروسز, تو آپ کیا اسکوپ دیکھ رہی ہیں اس مارکیٹ میں؟ سب سے پہلے تو میں چاہتی ہوں کہ لوگ اپنا مائنڈ سیٹ چینج کریں. ہمارے یہاں مقابلے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کون زیادہ ارن کر رہا ہے, بس جلدی سے کون زیادہ پیسہ کما رہا ہے, تو کون سا میڈیکل اسٹور کمرس میں بہت پیسے کمانے کے معاملے میں رائز کر گیا ہے. ان کو اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ لوگوں کے لیے کیا صحیح ہے اور کیا غلط ہے. میں چاہتی ہوں کہ سب سے پہلے جو انڈر میٹرک یا انڈر ایجوکیٹڈ لوگ اس جگہ پر بیٹھے ہوئے ہیں جو کہ وہاں ہونا ڈیزرو نہیں کرتے, انہیں وہاں سے ہٹایا جائے اور وہاں پہ وہ انسان جس نے 5 سال تک راتوں کو جاگ جاگ کر محنت کی ہے اور ایگزامس دیے ہیں, اسی چیز کی پڑھائی کی ہے, اسے مایوسی سے بچایا جائے اور اس کی اسے صحیح جگہ پہ بٹھا کے اس کی ایجوکیشن کو یوز کرنے کا موقع دیا جائے. مایوسی کی بات کی, مجھے دیکھیں جو کام آپ کر رہی ہیں یہ بہت انیوژل ہے خواتین کے لیے. تو جب آپ لوگوں کے گھر جا جا کے اگر فارمیسی میڈیسنس کے والے سے بھی آپ کام کر رہی ہیں تو کبھی کوئی ایسا وقت آیا کہ آپ کو بڑی مایوسی ہوئی لوگوں کے بیہیویئر کو لے کے؟ نہیں, اللہ کا شکر ہے مجھے اب مایوسی نہیں ہوئی. مجھے اسٹارٹ میں جب میں نے اپنی ڈگری لی تھی اور جب میں فیلڈ میں آئی تھی تو جب میں نے فارماسسٹ کی حالت دیکھی تھی مجھے اس وقت بڑی مایوسی ہوئی, برا لگا. پھر میں نے اپنے آپ کو اس مایوسی سے نکالا اور پھر اپنے آپ کو موٹیویٹ کیا میں نے, اور اب جو میں یہ کام کر رہی ہوں میں کافی موٹیویٹڈ ہو کے کر رہی ہوں بہت زیادہ. اور جب آپ کوئی چیز بہت شوق اور محبت سے کرتے ہیں تو دیکھیں ڈیفیکلٹیز ہر جگہ آتی ہیں. کوئی چیز آپ کو پلیٹ میں رکھ کر نہیں مل جاتی کہ بچوں کی طرح کہ بچوں والی آسان چیز کر لیا آپ نے اور بہت خوش ہو گئے کہ میں نے بہت تیر مار لیا. ثنا, ایک چیز یہ بتائیے کہ رابطے کا طریقہ کار کیا ہوتا ہے؟ ہاؤ ڈو پیپل فائنڈ یو اینڈ کانٹیکٹ یو؟ کیسے وہ رابطہ کرتے ہیں, بلاتے ہیں اور اور ڈیورنگ مائی وے آن بائک رائڈنگ لوگ مجھے نارملی کہتے ہیں کہ آپ اپنی بائک تھوڑی روک دیں, اسپیڈ کم کر لیں, ہمیں آپ کی پک لینی پیچھے. میں نے پیچھے ایک بورڈ لگایا ہوا ہے, آپ نے دیکھا ہوگا پیکیج میں بڑا سا. اچھا, تو یہ اس طریقے سے کوئی نمبر وغیرہ نہیں ہوتا؟ مطلب ہاں, نمبر ہوتا ہے بورڈ پہ اس کے اندر, تو نمبر کے ذریعے لوگ آپ کو کانٹیکٹ کرتے ہیں اور اس طریقے سے کچھ فیک کالز آتی ہیں آپ کو؟ شکر ہے ابھی لوگوں کو اتنا پتہ نہیں چلا سے لوگ تنگ نہیں کرتے. ہاں, اب دیکھیں ہمارے جنرل پرسیپشن یہ ایک مائنڈ سیٹ لوگوں کا بن گیا کہ بس اگر فیمیل ہے اس نے نمبر لکھ دیا تو لوگ کال کریں گے ہی کریں گے. ایسا نہیں ہوتا. کبھی کبھار کوئی ایک آدھ اگر آ گئی, نارملی روٹین میں اتنا نہیں ہوتا کوئی پریشان کیا ہی جا رہا ہے, ایسا نہیں ہوا, اس طرح کا نہیں ہوا کچھ. پھر لوگ مجھے کال کرتے ہیں, بورڈ پہ میرا نمبر مینشن ہے, کال کر کے مجھ سے پوچھتے ہیں کہ ہمیں یہ چیز چاہیے, تو پھر میں اس کی اپ ڈیٹڈ پرائز مارکیٹ سے معلوم کر کے انہیں بتاتی ہوں کہ اگر یہ آپ کے بجٹ کے اندر ہے تو ویل اینڈ گڈ. تو ہر کوئی اپنا فائدہ نقصان دیکھتا ہے کہ جناب وہ چیز لے رہے ہیں وہاں سے سستی مل جائے, اچھی مل جائے اور سستی مل جائے, یہ سب کی وہ ہوتی ہے. تو ایسے میں آپ ان کو یہ پرووائڈ کرنے اس میں دیکھیں قصور لوگوں کا بھی نہیں ہے نا. پاکستان کے اندر دیکھیں لوگ اس طرح سوچ کیوں رہے ہیں, پرابلم یہ ہے کہ ان امپلائمنٹ بہت زیادہ ہے. جی جی, ہمیں روٹ کاز کی طرف دیکھنا چاہیے کہ مین ریزن کو ختم کیا جائے جس کی وجہ سے لوگوں کا مائنڈ سیٹ اس طرح کا بن چکا ہے کہ ہر چیز بس پیسہ ہے. اچھا, اگر پیسے کو لوگوں کے لیے ایزیلی اویلیبل کر دیا جائے, جابس کی فراوانی ہو, تو پھر لوگوں کا مائنڈ سیٹ بھی چینج ہو جائے گا. پیسے ہی سب کچھ نہیں ہو جائے گا. اور لیکن ثنا وی آر ہیپی فار واٹ یو ڈوئنگ کہ آپ نے اسپیسیفکلی اپنے لیے ایک اچھی فیلڈ کا ایک تو پہلے چناؤ کیا, اور اس کے بعد میں پھر آپ یہ بھی آپ نے دیکھا کہ آپ خود لوگوں کے گھروں میں جا جا کر لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کریں گے. اچھا, کوئی ڈلیوری چارجز وغیرہ ہیں سارے؟ یہ میں فری ڈلیوری کرتی ہوں. فری ڈلیوری کرتی ہیں, تو پھر آپ اپنی ریسورسز مینیج کیسے کرتی ہیں؟
میں نے اپنی فارمیسی کی پڑھائی پوری کرنے کے بعد کچھ عرصہ جاب بھی کی اور میرے فادر کا بہت بڑا سپورٹ رہا. میرے فادر جب زندہ تھے تو ہی لوڈ می الاٹ, مجھے بہت محبت کرتے تھے, انہوں نے مجھے بہت کانفیڈنس دیا اور میرے لیے نہ صرف ایموشنلی مجھے اسٹرانگ کیا, میرے لیے فائنینشیل ارینجمنٹ بھی اچھا خاصا کر کے گئے کہ کبھی اگر مجھ پہ زندگی میں برا وقت آ جائے تو میری بیٹی کو کوئی پرابلم نہ ہو, وہ اس وقت اس پیسے کو یوز کر سکے. تو اس میں سارا کریڈٹ بچپن سے لے کر آج تک انہوں نے میری ہر چھوٹی چھوٹی چیز کا خیال رکھا. پیسہ آپ یہاں پہ یوز کر رہی ہیں؟ جی, تو اسی پیسے میں لے کر یہاں پہ وہ پیسے یوز کر رہی ہوں, تو اس میں میرے فادر کا سپورٹ. تو ویسے آتے جاتے ہوئے کبھی کوئی سیکیورٹی کنسرن آپ کا رہا ہو؟ اور ایک تو یہ چیز, اور دوسرا آپ کے جو ساتھی فارماسسٹ ہیں یعنی کہ جو آپ کے ساتھ پاس آؤٹ ہوئیں گے, خواتین بھی ہوں گی, ان کا رسپانس کیسا ہے اس ساری چیزوں کو دیکھ کے؟ دیکھیں, سیکیورٹی کنسرن آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جب میں بائک پر بیٹھی ہوئی ہوتی ہوں تو ٹریفک سے ریلیٹڈ کنسرن ہوتے ہیں, کیونکہ اس وقت آپ اسپیڈ میں ہوتے ہیں, اس وقت ایسا نہیں ہو سکتا کہ کوئی آپ کو روک کر گانے گائے گا بیچ سڑک پہ اور چھیڑے گا, ایسا نہیں ہے. لیکن ٹریفک کے حوالے سے بڑا پرابلم ہے کہ ہمارے یہاں ویمن سپریسو مینٹیلٹی میلز بہت ہیں جو کہ عورتوں کو گراتے ہیں اور اپنے آپ سے بہت کمتر سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے سامنے کیسے بائک لے کر آ گئی, کیسے بائک چلا رہی ہے. یہ مائنڈ سیٹ ہے, تو وہ مار کر گرانے کی کوشش کرتے ہیں اور پھر دیکھتے ہیں گری یا نہیں گری. مجھ پہ پریشر ہوتا ہے کہ سگنل توڑو, پریشر ہوتا ہے کہ رانگ وے سے جاؤ, اور پریشر ہوتا ہے کہ اوور اسپیڈنگ کرو. تو یہ ساری چیزیں جو فیس کرتے ہیں چیزیں چینج بھی ہو رہی ہیں, کیونکہ شارع فیصل پہ بھی ہم دیکھتے ہیں کہ خواتین جاری ہوتی ہیں اور نو بڈی از نوٹسنگ دیم, تو بڑی اچھی بات. اور بڑی بات ہے, بہت شکریہ جی. ڈاکٹر ثنا احسان ہمارے ساتھ موجود تھے, اور لاہور میں جو لوگ رہنے والے ہیں وہ تو بہت سی جگہوں پہ ریلیٹ کر سکتے ہیں کیونکہ بڑی تعداد میں خواتین وہاں پر اب سے نہیں کوئی پچھلے 10 سالوں سے بائک چلا رہی ہیں. سو بڑی اچھی بات ہے. چھوٹی سی بریک کے بعد ملتے ہیں. جی جناب عالی, اس وقت ٹائم ہو گیا ہے 10:05, چار کے بعد 1 منٹ کا اضافہ. 4:15 بولا, پہلے مجھے لگا کہ 10:04, 10:05. شکر آپ ایسے نہیں 5 منٹ. تو جناب میں ہوں آپ کے ساتھ اشفاق اسحاق سبتی, اور میرے ساتھ ہیں خامخواہ مدیحہ نقوی, اور میں تو کسی تعارف کا محتاج نہیں ہوں, لیکن مدیحہ کو تعارف کی ضرورت ہے, اس لیے میں نے ان کا نام خود ہی بتایا. بہت شکریہ آپ کا, آپ نہ ہوتے تو کیا بنتا میرا. لیکن خیر جناب, لوگوں کو کیسے پتا چلتا کہ یہ مدیحہ نقوی یہاں پہ بیٹھی ہے. خیر جی, پروگرام کے دوسرے گھنٹے میں بہت امپورٹنٹ ایشو کے حوالے سے ہم بات کریں گے. دیکھیں, ہم آپ کی فزیکل ہیلتھ کے حوالے سے تو ہم بات کر لیتے ہیں کہ ایکسرسائز کرنی ہے, واک کرنی ہے, یوگا کرنا ہے, لیکن جس چیز نے ہمیں پورے ہماری باڈی کو پروسیس کرنا ہوتا ہے, وچ از آور برین, ہم اپنے دماغ کی ایکسرسائز کے لیے کچھ نہیں کرتے ہیں, اور ہم اپنے دماغ کی ہیلتھ کے لیے کچھ نہیں کرتے, جس کو مینٹل ہیلتھ کہتے ہیں. اور بعض اوقات یہ چیزیں کنیکٹڈ ہوتی ہیں. مثال کے طور پر اگر آپ ایکسرسائز کرتے ہیں تو اس سے ہارمونز ریلیز ہوتے ہیں جن سے آپ کی ذہنی صحت پر بھی منفی اثرات ہوتے ہیں. منفی اثرات نہیں ہوتے, پازیٹیو اثرات ہوتے ہیں. لو جی, میری ابھی صحت متاثر ہو رہی ہے کیونکہ میں بیٹھا ہوں. کوئی بات نہیں جی, ڈاکٹر اسپیشلی آ رہی ہے, تو آج ڈاکٹر سے نہ صرف آپ میں بلکہ مجھے لگتا ہے کہیں نہ کہیں ہم سب جو ہے ہم سب کو ایک مینٹل تھیراپی کی ضرورت ہے, کیونکہ ہم میں سے کوئی شخص مینٹل ہیلتھ کے بارے میں بات نہیں کرتا. اور ایک اور چیز یہ ہے مدیحہ, ایک چیز ذرا سی بات پہ ہم کسی کے ساتھ بھی بات کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں یار تم تو نفسیاتی ہو گئے ہو, اور نفسیاتی کو کوئی گالی بنا دیا ہے. اگر آپ کہتے ہیں جی تم پلیز تم نے جا کے کسی ڈاکٹر کے پاس جانا ہے, اگر تم نے سائیکالوجسٹ کے پاس جانا ہے, سائیکیٹرسٹ کے پاس جانا ہے, تو لوگوں کو لگتا ہے کہ بھائی مجھے پاگل کہہ دیا. آپ کسی کو کہہ دینا, ویسے تانا مارنے کے لیے کہتے ہیں نا, یو نیڈ ٹو سی اے سائیکیٹرسٹ. بیسیکلی جو تانا دے رہا تھا نا اس کو دیکھنا چاہیے سائیکیٹرسٹ. سائیڈ ایفیکٹ, وہ ایفیکٹس, اسپیشل ایفیکٹس آپ چلا لیں, وہ ڈوز والے, اس میں اگر کوئی کہہ لے تو زوم ان زوم آؤٹ کے ساتھ. تو جناب اس طرح سے ہوتا ہے, سیریس نہیں لیا جاتا, گالی سمجھا جاتا ہے, اور لوگ اپنی مینٹل ویل بینگ کے لیے پھر جلتے کڑتے رہتے ہیں, لیکن کوئی عملی قدم نہیں اٹھاتے ڈرتے ہوئے. ہم بھی اور آپ بھی اس پہ عمل پیرا ضرور ہوں گے. جلدی سے ٹاپ سٹوریز پہ نظر آ لیتے ہیں. ٹیلنٹ اور جذبے کی کوئی کمی نہیں. مارشل آرٹسٹ نعمان محسود نے بھارت کا ریکارڈ توڑ دیا. 1 منٹ میں 52 کپ اپس لگائے. گینس بک آف ورلڈ ریکارڈ کی جانب سے بھی تصدیق کر دی گئی. کراچی کی لیاری ندی کے ساتھ ساتھ اربن فارسٹ ہوگا یا پھر بکرا منڈی, سوالات اٹھنے لگے. رکن سندھ اسمبلی خرم شیر زمان کا دعویٰ ہے کہ بلاول بھٹو نے اربن فارسٹ کی زمین ٹھیکے پر دے دی ہے. آج 2 میچز ہوں گے. دفاعی چیمپئن کراچی کنگز کا مقابلہ ملتان سلطان سے ہوگا, اور دوسرے میچ میں پشاور زلمی کی ٹیم لاہور قلندرز کے خلاف میدان میں اترے گی. ٹاپ سٹوریز آپ نے جانی, اور ابھی ہم بات کر لیتے ہیں کرونا کیسز کے حوالے سے. اور اللہ کا شکر ہے کہ اب کرونا کے کیسز کی جو مثبت شرح ہے وہ بھی کم ہوتی چلی جا رہی ہے. اور ایک اور اچھی بات ہے کہ ملک کے جتنی آبادی اس میں 1 کروڑ آبادی کو
कोरोना की वैक्सीन लग चुकी है। जी बिल्कुल, और ये बड़ी अच्छी बात है। और वैसे तो 2017 की जो सेंसस है उसको एक्सेप्ट नहीं किया जा रहा, और जो इकोनॉमिक सर्वे है उसके अंदर भी इसकी इंडिकेशन नहीं होगी, लेकिन 1 करोड़ लोग कोरोना से अब इंशाल्लाह महफूज रहेंगे, और वो दूसरों के लिए मिसाल भी बनेंगे कि जनाब आपने वैक्सीन लगवा ली है, अब हम भी लगवाएंगे। और बहुत से लोग दूसरों को ऑब्जर्व करने के लिए रुके रहते हैं। अभी भी हम देख रहे हैं बहुत सारे लोग हमें ऑब्जर्व करें कि हम ठीक है, ये पागल तो नहीं होती कि मदिया शो में उड़ के तो नहीं दिखा देगी, या कलाबाजियां तो नहीं लगाएगी, बल्ब तो नहीं जलेगा मदिया से। तो अभी भी लोग ऐसी चीजें ऑब्जर्व करें, लेकिन आपकी सेहत के लिए अच्छा है। पाबंदियों के हवाले से आपको बता दें जनाब के पाबंदियां जो हैं उनमें नरमी आ गई है। जो ताजी बरादरी है उनके लिए अच्छी खबर यह है कि हफ्ते में 1 दिन सिर्फ आपको, जो आपकी भी छुट्टी होगी, आपको अपना कारोबार बंद रखना है। दफातर में भी अब ये कहा जा रहा है कि जी 100% जो है, क्योंकि सरकारी दफातर में वैक्सीनेशन हो गई है, तो अब अटेंडेंस जो है वो 100% होनी चाहिए। और जाहिर है वज़ीर आला सिंध की जानिब से, सिंध के हवाले से कहा गया था कि जुलाई की तनख्वाह नहीं मिलेगी अगर आप वैक्सीनेशन नहीं कराएंगे। और ऑब्वियसली प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस में भी इस हवाले से बात की जा रही है। अच्छा, मज़ारात और सिनेमा हॉल्स अभी बंद रहेंगे, और 11 जून से सिनेमा हॉल्स में जो होता है, सिनेमा हॉल्स खोल दे, कितना सफर किया सिनेमा हॉल्स में, तो वो चीजें जो कब से बंद हुई और उसके बाद दोबारा खुली ही नहीं। अगर दफातर में भी देखें तो हम देखते हैं कि जी AC लगा हुआ है, हम बैठे हुए होते हैं ना, तो उसमें क्या मसला है? मार्केट शॉपिंग मॉल में भी लोग घूम रहे होते हैं ना। वो मसला ये है कि शायद उस हवाले से कोई परसुएड नहीं कर पा रहा कि एंटरटेनमेंट भी आपके लिए जरूरी है। आपके लिए जाहिर है कि एक ब्रीदर भी चाहिए होता है, तो वो जरूरी है कि आप अपने रिस्क की तलाश के लिए तो निकलते हैं, लेकिन उसके लिए भी आपको जानो। अच्छा, 11 जून से एक और फैसला किया गया है कि 18 साल से जायद उम्र के जो लोग हैं उनकी वॉक इन वैक्सीनेशन होगी, जो कि बड़ा अच्छा है। यानी कि रजिस्ट्रेशन के लिए आपको 1166 पर नंबर तो आप भेज सकते हैं, लेकिन उसके अलावा आप कहीं पर भी किसी भी वैक्सीनेशन सेंटर में जाके वैक्सीन और क्योंकि फाइजर भी आ गई है, तो वो खवातीन जो कि हामला हैं वो भी जाके फाइजर वैक्सीन जो है ये बड़े आराम से लगवा सकते हैं, क्योंकि कैनसाइनो और इसके अलावा जो साइनोफार्म भी जो लगाई जाती थी, तो उसके हवाले से कहा जा रहा था कि वो भी हामला खवातीन को सजेस्ट नहीं की जा रही है। उसके हवाले से अभी क्लिनिकल ट्रायल्स नहीं किए गए थे, लेकिन पाकिस्तान में अभी जाहिर है, भारत में ये हो रहा है कि वो कह रहे हैं कि जी हमारे पास डेटा मौजूद नहीं है, इसलिए हम जो हामिला खवातीन हैं वो इस पर वैक्सीन लगाने से अभी गुरेज करें। लेकिन फाइजर के हवाले से एक मसला है। फाइजर क्या मसला है भाई? मैं तो कहता हूँ कि जहाँ जाए ना, तो उनका जो पहले जो उनका फ्रिज रखा हुआ है या जो उनके पास कोल्ड स्टोरेज है, उसमें टेंपरेचर लाजमी तौर पर चेक करें। -70 के दरमियान उस वैक्सीन का रहना जरूरी है। ये जो साइनोफार्म या साइनोवैक हमारे पास यूज हो रही है, ये तो 2 से 8 के दरमियान भी रख लें तो ठीक है, लेकिन फाइजर के लिए ये नेसेसिटी है कि -20 से -70 तक। और अच्छी चीज है, फाइजर बच्चों को भी लग सकती है, क्योंकि अमेरिका में बड़ी तादाद में बच्चे भी फाइजर लगवा रहे हैं। इस हवाले से बात करेंगे। अब एक वो चीज़ जिसके हवाले से हम पहले बात कर रहे थे, वो है आप मेंटल हेल्थ के हवाले से। देखिए, आजकल का जो ज़माना है, नफ्सा नफ्सी का आलम है, हमारे सर पे बहुत ज़्यादा प्रेशर है। हमें नौकरी का प्रेशर है, हमें घर की लाइफ को अच्छा रखने का प्रेशर है, हमें सोशल मीडिया, क्योंकि आजकल का ज़माना ही सोशल मीडिया का है, तो सोशल मीडिया का भी हमें प्रेशर बहुत है कि किस तरीके से हमने सोशल मीडिया पे अपनी अच्छी अच्छी लाइफ दिखानी है, ताकि ज़्यादा लोग हमें लाइक करें, ज़्यादा लोग हमें अच्छा समझें और लोग हमसे मोहब्बत करें, तो मुसलसल एग्जैक्टली हमें कंटिन्यूसली एक तरीके से जंग में है, अपने आप से भी और अपने हालात से भी। देखिए, वैसे अशफाक, आप अगर खाना ज़्यादा खाते हैं, आप निहारी खाते हैं, कोई भी चीज़ आप ऐसे खाते हैं, तो आपको गिल्ट होगा, आप कहेंगे यार अब मुझे वॉक करनी है ताकि मैं इसको बर्न कर सकूं। लेकिन जब हम अपने ऊपर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं, हमारे आसपास बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जिनकी वजह से हम अपसेट हो जाते हैं, तो हम ये क्यों नहीं सोचते कि हमें यहाँ पर हमारी मेंटल हेल्थ को भी एग्जामिन करने की ज़रूरत है। हो सकता है दिमाग की भी कुछ एक्सरसाइज हो। हाँ जी, बहुत सी होते हैं, और चीज़ें जाहिर है कि आपको फोकस करने में मदद देती हैं। बहुत सी एक्सरसाइजेज ऐसी होती हैं, लेकिन अब सब कुछ हम ही बता देंगे तो फिर क्या फ़ायदा होगा। बिल्कुल जी, हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद है साइकियाट्रिस्ट डॉक्टर कंवल, उनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम कंवल। हाउ आर यू? आई एम गुड एंड वेलकम टू बाखबर सवेरा। फाइनली थैंक यू सो मच। कंवल, आपने हमारी डिस्कशन सुनी कि हमने मेंटल हेल्थ के हवाले से, मैं सोच रहा हूं आप दोनों भी थेरेपी परस्यू कर लें, थेरेपिस्ट बन जाएं। अच्छा, आप मैं दोनों की काफी अच्छी साइको एजुकेशन है। आप लोगों को शदीद थेरेपी की जरूरत है। बिल्कुल भी नहीं, आप आधे नफ्सियाती हमें लग रहे हैं। नो, मैं कहती हूँ हमारे स्पेशली पाकिस्तान में, बिकॉज जिस तरह आप लोग कहते हैं स्टिग्मा वो बहुत है, तो आई थिंक 1% लोग ऐसे हैं जिनके अंदर जरूरत से ज्यादा साइको एजुकेशन है। क्योंकि मेरी थेरेपी में कुछ ऐसे क्लाइंट्स आते हैं जिनको मैं कहती हूँ आपको कोई मसला नहीं है, इट्स ओके। नहीं आपको नहीं पता, मैं ज्यादा सोचती हूँ, मैं कहती हूँ इट्स ओके, हर नॉर्मल इंसान ज्यादा सोचता है, इट्स फाइन, यू नो। सो कुछ हैं जिनको जरूरत से ज्यादा पता है, तो उन्हें ऐसा लगता है कि मुझे बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, और फिर कुछ हैं जिनको बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, बट बिकॉज दे हैव नो इन्फॉर्मेशन या इनडिफरेंस, लैक ऑफ नॉलेज मोस्ट प्रोबेबली, तो दे डोंट अंडरस्टैंड कि इट्स एक्चुअली अ प्रॉब्लम। कमल, क्योंकि मेंटल हेल्थ का हमारी जब अच्छी नहीं होती, तो हम देखते हैं कि हमारे में और बहुत सारी चीज़ें आती हैं। हमारे में अखलाकियात का भी मसला आ जाता है, हम आइसोलेशन में भी चले जाते हैं, हम जो चीज़ सफ़र कर रहे थे हम वो वेंट आउट नहीं कर पा रहे होते।
تو کتنا ضروری ہے کہ ہم اپنی مینٹل ہیلتھ کا خیال رکھیں اور کیسے رکھ سکتے ہیں؟ آئی تھنک مدیحہ مینٹل ہیلتھ کا خیال رکھنے کے لیے آپ لوگوں نے بہت ساری چیزوں کے بارے میں بات کی. آئی تھنک سب سے پہلے تو کرونا کی وجہ سے لائک کووڈ ٹائمز, لاک ڈاؤن, ایسی بہت ساری چیزیں تھے جو ایز اے پریکٹیشنر ہم ریکمینڈ کرتے تھے یو نو کہ آپ یہ کریں یہ کریں یہ کریں, اور پھر کرونا آ گیا اور ہمیں بھی اپنی اسٹریٹجیز چینج کرنی پڑی. یو نو فرام اے ٹائم کہ بچوں کو اسکرین مت دیں ٹو اے ٹائم کہ بھائی بچوں کو اسکرین دے دیں, ایٹ لیسٹ بچے کچھ تو کریں گے نا, مطلب واٹ آر دے گوئنگ ٹو ڈو. یہ کہ آپ لوگ بھی آن لائن سیشنز بھی کرتے ہیں, آن لائن سیشنز, اینڈ آئی تھنک دا بیسٹ ایسٹ جو آئی تھنک پاکستان نے ڈسکور کیا ہے وہ آن لائن ہی ہے اس پورے کرونا پینڈیمک میں. دیکھیں باہر کے ملک بہت ایڈوانسڈ ہو گئے تھے, اور آج بھی جب میں کسی سے کہتی تھی تھیراپی آن لائن لے لیں کیونکہ آپ لاہور میں ہیں, تو وہ کہتے تھے ایسے کیسے ہو سکتا ہے, میں بغیر ڈاکٹر کے پاس ہے ڈاکٹر سے کیسے مل سکتی ہوں. اب میرے میجورٹی سیشن آن لائن ہیں, مطلب اب لوگوں کو سمجھ آ گئی ہے کہ ایز لانگ ایز ویڈیو آن ہے اور پرسن آپ کے سامنے بیٹھا ہوا ہے, تو آپ سوچیں نا ان ٹرمز آف ٹیکنگ ہیلپ کتنا آپ کا. تو یہ مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ پہلے ظاہر ہے کہ کسی سائیکالوجسٹ کے پاس یا سائیکیٹرسٹ کے پاس ریکمنڈیشن کے بعد انسان جاتا ہے, تو پہلی وارننگ سائنس کوئی بھی شخص آپ کے پاس آتا ہے اس میں کیا دکھائی دیتی ہیں آپ کو, کیا دیکھتی ہیں آپ؟ دیکھیں سب سے پہلے جو ہماری سائیکالوجی کی بیسک ڈیفینیشن ہے کہ ہاؤ ڈو وی نو سم تھنگ از ایب نارمل, ہمیں کیسے پتا کوئی چیز ایب نارمل ہے. ہم کہتے ہیں کہ فیلئر ٹو فنکشن ایڈیکویٹلی, انگلش کی ڈیفینیشن ہے. اس کا مطلب کیا ہوا کہ جیسے دیکھیں میرا کمپیریزن مدیحہ سے مدیحہ کا آپ سے نہیں ہو سکتا. سو میں دیکھ رہی ہوں, فار انسٹنس مدیحہ کی ایگزامپل لیتے ہیں, آئی ایم ٹرائنگ ٹو سی کہ مدیحہ کے ابھی جو بھی سمٹمز ہیں یا جو بھی پرابلم ہے, کیا مدیحہ پہلے بھی ایسی تھی, اور اگر مجھے ڈفرینسز نظر آئیں کہ یہ پرسن پہلے ایسا نہیں تھا, لائک پہلے سوشل بھی تھا اب کمرے میں رہتا ہے, پہلے اتنا روتا نہیں تھا, مطلب اگر آپ کو اسپیشلی ڈکلائن کی طرف چینجز نظر آئیں کہ پہلے جس طرح سے وہ پرفارم کرتے تھے, جس طرح سے یہ آبزرویشن تو پھر آپ خود کریں گی یا ڈیٹا جو اویلیبل ہوگا اس یوزلی گھر والے کرتے ہیں, اینڈ دے آر دا پیپل جو ریکگنائز کرتے ہیں کہ اس پرسن کو کوئی پرابلم ہو رہی ہے. پھر سیکنڈ چیلنج آف کورس ہوتا ہے کہ کنونس کرنا اس پرسن کو کہ آپ کو پرابلم ہو رہی ہے, یو نو, بیکاز وہ پرسن آہستہ آہستہ کر کے ڈکلائن کی طرف جاتا ہے تو وہ یوز ٹو ہو جاتے ہیں. لائک میجورٹی ویمن ہو ہیو ڈپریشن ان پاکستان, 80% کو ایسا لگتا ہے کہ یہ تو میری پرسنالٹی ہے, مجھے لوگوں سے بات کرنا اچھا ہی نہیں لگتا, مجھے تو اچھا لگتا ہے کہ میں گھر پہ رہوں اور روتی رہوں کیونکہ میرے پاس کچھ اور کرنے کو ہی نہیں ہے. تو دے ڈونٹ انڈرسٹینڈ کہ جو وہ فیل کر رہی ہیں وہ ایکچولی ڈپریشن ہے, وہ اتنا یوز ٹو ہو جاتے ہیں. تو یہ میں ہمیشہ سے کہتی ہوں کہ اس میں سب سے بڑا رول فیملی ممبرس کا ہے, یا سگنیفیکنٹ ادرس نہیں ہوتے, چاہے وہ دوست ہوں کزنز ہوں, کہ وہ اگر آپ کسی پرسن کو دیکھیں اور آپ کہیں یار اگر آپ 6 مہینے پہلے دیکھیں, 1 سال پہلے دیکھیں, اور آپ کہیں کہ نہیں اس پرسن کے اندر یہ ایسا نہیں ہوا کرتا تھا, سو یو نو the first thing you have to do is convince the person کہ they need some help. تو کمل کیسے ہم اگر خود کو کسی چیز میں انوالو بھی کرنا چاہیں, مطلب اگر میں کسی ڈپریشن کے فیز سے گزریں, ڈپریشن کا تو خیر آپ کو ورڈ آج کل لوگ ایز اے فیشن بھی استعمال کرتے ہیں نا, ان ہے بہت زیادہ, تو لوگوں کو ایگزیکٹلی پتہ نہیں کہ ایگزیکٹلی ڈپریشن ہوتا ہے کیا, لوگ کتنے کربس میں مبتلا ہوتے ہیں جو لوگ ڈپریشن کی بار بار بات کر رہے ہوتے ہیں. میں اپنے آپ کو خود اگر نکالنا چاہوں تو میں کن کن چیزوں میں انگیج کر سکتی ہوں اور میں کیا کر سکتی ہوں, مجھے اگر ہیلپ چاہیے؟ دیکھیں اب کیونکہ چیزیں لائک آئی واز مینشننگ, اب چیزیں کھل رہی ہیں, مطلب کرونا پاکستان میں اسپیشلی چیزیں اوپن ہو رہی ہیں. آئی تھنک اب مدیحہ جو ہم سب کو چاہیے نا وہ آؤٹ سائڈ ٹائم ہے. ہم اتنے عرصے گھر پہ رہ لی ہیں, ہر چیز لاک ڈاؤن میں گھر پہ. اب تو میں لوگوں سے کہتی ہوں بھائی الارم لگائیں, چھٹیاں جو بھی ہیں, صبح 8 بجے اٹھیں, جائیں باہر واک کریں, کچھ نہیں ہوتا, باہر دھوپ میں جا کے بیٹھ جائیں اور چائے پی لیں ایک کپ, بیکاز اب ہمارے برین کو نا آؤٹ سائڈ ٹائم, سن لائٹ, گھر سے باہر نکلنے سے, صرف دا فیکٹ کہ آپ نے کپڑے چینج کیے, آپ گھر سے باہر نکلے, اٹ ڈز میک یو فیل بیٹر. حالت کہتے ہیں لوگ باہر نکلنے سے کچھ نہیں ہوتا, آف کورس بہت کچھ ہوتا ہے, ٹھیک ہے. پھر جو ریلیکسیشن ایکسرسائزز ہوتی ہیں جس طرح میڈیٹیشن ہے, یوگا ہے, کیونکہ ڈپریشن صرف ہمارا ایشو نہیں ہے پاکستان میں. اب جو ٹین ایجرز ہیں اسپیشلی, اس طرح میں اے لیولز ہی پڑھاتی ہوں, میجر ایشو آف اینزائٹی ہے. ڈپریشن تھوڑا بیک ڈراپ میں, ڈپریشن اولڈر ایج میں زیادہ کامن ہے, بٹ جو اینزائٹی ہے یہ ہماری اپ کمنگ جو جنریشن ہے ان کے اندر یہ سب سے کامن انسرٹینٹی کی وجہ سے کہ آگے پتہ نہیں کیا ہو جائے گا, آگے پتہ نہیں کیا ہوگا, کمپٹیشن بہت ہے. پھر آپ لوگ جس طرح نہیں کہتے سوشل میڈیا میں چلا گئے, پرسنل میں چلا گئے, مطلب ہم جب ٹین ایجرز تھے تو ہمارے اوپر اتنی ڈیمانڈس نہیں تھی. ان لوگوں کے اوپر انہوں نے خود بنا بھی لی ہیں, بہت ڈیمانڈس ہو گئی ہیں کہ بھائی سب چیزیں فلفل کرنی ہے, یو نو, سو دے وانٹ ٹو بی این اڈلٹ وین دے آر اے ٹین ایجر. سو آئی تھنک دیٹ کرائسس کی وجہ سے ان کے اندر اینزائٹی کے ایشوز بہت ہیں. اچھا, اور اس کے ساتھ ساتھ ایک فوکس آپ نہیں کر پاتے چیزوں پر ٹائمز, وہ بھی اس سے ریلیٹڈ ہے آپ کی مینٹل ہیلتھ سے؟ بالکل, کیونکہ جب یہ اینشیس فیل کرتے ہیں, میں کتنے اسٹوڈنٹ سے سنتی ہوں ہم ایگزام میں بلینک ہو گئے, بلیک آؤٹ ہو گیا,
वो ब्लैंक होने का मतलब ये है कि आप सोचें ना, आप एक फाइनल पेपर दे रहे हैं और आपको एंजाइटी होना शुरू हुई, और तो अब तो मैं कहती हूँ पहली दफ़ा ये हुआ है कि मैं बच्चों को ये नहीं सिखाती कि एग्जाम के कंटेंट में क्या लिखना है, मैं उनको ये सिखाती हूँ एंजाइटी कंट्रोल कैसे करनी है। क्योंकि वो कैसे करनी होती है? हाँ प्लीज, क्योंकि हम भी अक्सर ब्लैंक, बहुत सारी जगहों में हम भी ब्लैंक हो जाते हैं। आई थिंक इट्स व्हेन यू फोकस ऑन, आपको जो नहीं आता आप उसके ऊपर फोकस करते हो, जो आता है उस पर नहीं करते। एग्जाम का पेपर भी है, आपने पहला सवाल पढ़ा नहीं आता और आपको एंजाइटी होना शुरू हो गई, फिर जो बाकी आ रहा था वो भी भूल गए, तो मैं उनसे कहती हूँ सिर्फ आंख बंद करें और बोले मुझे ये नहीं आता, कोई बात नहीं मैं अगला सवाल देख लेती हूँ, जो आता है पहले वो करें। और जो पांचों ना आते हैं फिर दुआ करें, फिर दुआ करें। मैं भी हमेशा ये कहती हूँ, अगर वो कहते हैं ना मिस पढ़ा नहीं है, एंजाइटी हो रही, क्या करें, मैं कहती हूँ फिर दुआ करो, उसके अलावा कुछ मसाइल का हल सिर्फ दुआ में, उससे थेरेपी नहीं लेकिन अगर 5 टिप्स आप देना चाहें मेंटल फिटनेस के लिए तो वो क्या होंगी कमल? ओके, मेंटल फिटनेस के लिए 5 टिप्स। नंबर 1, मोर देन 1 आवर ऑफ आउटसाइड टाइम, 1 घंटे से ज्यादा अपना टाइम घर से बाहर निकालें, घर से बाहर गुजारें। दूसरी चीज, अपनी डेली लाइफ में जो मेडिटेशन और रिलैक्सेशन होती है, बहुत सारी वीडियोस उनको यूट्यूब पे मिल जाएंगी, सिर्फ लिखें रिलैक्सेशन, तो गाइडेड इमेजरी की तरह हेडफोन्स लगाने, म्यूजिक है, सब कुछ है उसके अंदर, बस आपने हेडफोन्स लगाने 5 मिनट की, 10 मिनट की, और आपने एटलीस्ट डेली बेसिस पे एक दफा वो प्रैक्टिस करनी है। तीसरी दफा अपने जो सोशल सपोर्ट है उसको इम्प्रूव करें, जो लोग हैं जो आपको इनकरेज करते हैं उनके साथ टाइम गुजारें, जो डिस्करेज करते हैं उनको निकाल नहीं सकते तो थोड़ा साइड लाइन कर दें, क्योंकि इतनी डिस्करेजमेंट आपको लाइफ में नहीं चाहिए। ठीक है। नंबर 4, जब भी आप बहुत लो फील करें तो मैं हमेशा कहती हूँ कि आप ना एक जर्नल की तरह अपनी अचीवमेंट्स को कहीं लिस्ट करें और रख लें सारी ब्लेसिंग्स, अचीवमेंट्स। कहते हैं चॉकलेट्स जो होती हैं वो डिप्रेशन में, चॉकलेट्स एंड वॉलनट्स, यस, चॉकलेट्स और अखरोट, 2 चीजें हैं जो कि जनरली मूड बूस्टर्स होती हैं, और कैफीन को कम करें। तो जर्नल में क्या होता है, अभी चीजें लिखें, जब भी आप लो फील करें ना, सिर्फ बैठें और वो जर्नल खोलें और खुद ही अपनी अचीवमेंट्स और अपनी ब्लेसिंग्स के ऊपर रिफ्लेक्ट ऑन करें, तो आपका मूड वैसे ही बेहतर हो जाएगा। ओके, वाओ, क्या कमाल। जल्दी से क्विकली हमें कमल ने 5 ऐसी टिप्स जिससे अपनी मेंटल हेल्थ का ख्याल रख सकते हैं और अपने आप को एंजाइटी से निकाल सकते हैं। बहुत शुक्रिया जी। डॉक्टर कंवल कदीर हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद थी, और कि आप तमाम तो लोग इस चीज़ को प्रैक्टिस ज़रूर करेंगे, क्योंकि दिमाग सही काम नहीं करेगा ना, आप सही काम नहीं करेंगे, और आप सही काम नहीं करेंगे तो फिर दुनिया को तो आपकी और जाहिर है कि एक इंडिकेशन ये भी होती है कि आपको अपने अतराफ भी नज़र रखनी है, हमारे जो प्यारे या हमारे कोलीग्स, हमारे आसपास जो लोग बैठे हों उनके ऊपर भी आपने नज़र रखनी है, उनको देखना है कि वो सही कर रहे हैं, उनका जो एक मानसिक संतुलन है वो ठीक है या नहीं है। तो चले जी, मैं अब आप खुद सोच सकते हैं कि किस वक्त थेरेपी की जरूरत है। आगे बढ़ते हैं, जरा अच्छी अच्छी चीजें आपके साथ डिस्कस करते हैं, क्योंकि ये वक्त है सेलिब्रेट करने का। हमारे खेलों की दुनिया का रवायती हरीफ भारत जो है उसको पिछाड़ दिया है हमारे 13 साला बच्चे ने, जिसका नाम है नुमान महसूद। नुमान महसूद जो है ये मार्शल आर्टिस्ट हैं और इन्होंने एक कमाल रिकॉर्ड तोड़ा है। ये आप जो रिकॉर्ड देख रहे हैं इसको कहते हैं किप अप का रिकॉर्ड, और इससे पहले जो रिकॉर्ड होल्डर थे वो थे जनाब इंडिया के अमन चित्रा, लेकिन और उन्होंने बनाए थे 47 की बॉक्स, और ये 52 नुमान ने बनाए 52। जबरदस्त जी, मतलब ये तो क्या शानदार एक्सरसाइज है। मुझे तो देख के ही जो है इसमें पेट में दर्द होना शुरू हो गया। इसको मतलब कैसे कर लेते हैं? बिल्कुल जी, गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड। आप ये देखें, आप ये लेग स्प्लिट्स देख रहे हैं इनकी, अल्लाह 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 अल्लाह। ये बॉय की प्रैक्टिस है जनाब, क्योंकि मैं कराटे सीख रहा था मदिया, मैं हाँ। कराटे सीख रहा था और कराटे सीखते हुए जब मुझे पता चलता था कि स्ट्रेचिंग की बारी आ रही है ना, उसी वक्त मेरे जसूस मुझे बता दिया करते थे कि सत्ती आज बुरा टाइम है, आज स्ट्रेचिंग हो जानी है। वो इनिशियल जो फेज होता है ना स्ट्रेचिंग का, वो बड़ा मुश्किल होता है, तो उस दिन मैं भाग जाया करता था। और फिर आखिर वो वक्त आ गया कि मैंने कहा पकड़े जाना है, तो फिर मैं भाग ही गया। फिर आपने कहा मैं ज़बान से कराटे करूंगा, जो कि आप अक्सर आप पहले न्यूज़ में भी और आप शो में भी देखते हैं। खैर जी, हमारे साथ नुमान महसूद भी मौजूद हैं और इरफान महसूद जो कि इनके उस्ताद हैं वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू बाखबर सवेरा। और नाम देखिए कितना खूबसूरत रखा हुआ है, लायंस डेन वजीरिस्तान MMA। वाह जी वाह, जबरदस्त। तो जनाब आप तक हमारी आवाज पहुंच रही है ठीक ठाक? बिल्कुल खैरियत से हैं आप? जी क्लियर है आवाज। अच्छा, अब नोमान जरा पहले आपसे बात करना चाहेंगे। आप जरा बताएं कि भाई ये तो देख के ही पेट में दर्द हो रहा है, सारे मसल्स जो हैं वो डिस्टर्ब होने शुरू हो गए, कैसे कर लेते हैं आप ये? जी ये किप अप का रिकॉर्ड था, जो इंडिया का रिकॉर्ड था, जिसने अमन चित्रा के पास था ये रिकॉर्ड, जिन्होंने 1 मिनट में 47 किप अप किए थे। मैंने 1 मिनट में 52 किप अप करके रिकॉर्ड तोड़ दिए। जबरदस्त, ये तो बड़ी अच्छी बात है। लेकिन बच्चे आपके जहन में आया कैसे कि आपने रिकॉर्ड तोड़ना है? आपका आइडिया था या कि आपके उस्ताद मोहतरम इरफान साहब का आइडिया था? ये पहले सर ने रिकॉर्ड देख लिया था कि यहाँ पे रिकॉर्ड कर सकते हैं, तो सर ने मुझे इसके लिए कहा कि आप इसके लिए प्रैक्टिस करें।
ये रिकॉर्ड बहुत टफ था, मैंने इस रिकॉर्ड के लिए बहुत प्रैक्टिस की। अच्छा। उसके बाद मैंने रिकॉर्ड अटेम्प्ट किए। अच्छा इरफान साहब, आप जरा बताइएगा कि ये तो जनाब इसमें तो बड़े स्ट्रांग होने चाहिए, फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए, एब्डोमिनल मसल स्ट्रांग होने चाहिए, तो कैसे आपने बच्चे को तैयार किया इस रिकॉर्ड के लिए? जी ये मेरे क्लब में 50 से ज़्यादा जो स्टूडेंट्स हैं उनको मैं ट्रेनिंग डेली बेसिस पे देता हूँ, तो रिकॉर्ड भी मैं सर्च करता रहता हूँ। कुछ रिकॉर्ड से वो मैंने सर्च किए हुए थे, उसमें फिर नोमान को और बाकी जो स्टूडेंट्स थे उनको मैंने बता दिया था कि ये रिकॉर्ड से आप लोग अच्छा ट्राई आउट कर लें। तो फिर नोमान ने वो जो कीप अप्स थे वो अचीव किए, तो फिर नोमान से ही मैंने प्रैक्टिस स्टार्ट करवाई। अल्हम्दुलिल्लाह ये नोमान का दूसरा गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड है जो ऑफिशियली। अच्छा क्या बात है। अच्छा नुमान बच्चे, एक तो आपने बेटा पहले मुस्कुराओ क्योंकि आपने कमाल कर दिया है, आपने 12 साल की होके इतने बड़े इंडियन आदमी का रिकॉर्ड तोड़ दिया, तो सेलिब्रेट करने वाली बात है। ये बताओ कि जब आप इतनी तैयारी कर रहे होते हैं, कोई आसान काम नहीं है, उससे पढ़ाई मुतासिर नहीं होती आपकी? नुमान को आपकी बात सुन के मुझे लग रहा है दुख लग गया। नुमान मुझे ये बताना बच्चे, जो आप इतनी प्रैक्टिस करते हो, इतनी मेहनत आप करते हो, कहीं से आपकी पढ़ाई मुतासिर तो नहीं होती? अच्छा इरफान साहब, आप तक भी आवाज नहीं पहुंच रही हमारी? नहीं, दोनों तक हमारी आवाज नहीं पहुंची। चले जी, हम दोबारा से कोशिश करें, लेकिन बहुत बड़ी बात है कि अब देखिए 12 साल के इस बच्चे ने एक इतना कमाल, मतलब कि हम देख रहे थे 1 मिनट में 52 करना, और मतलब ये बड़ी मैं 1 घंटे में 1 कर लूं, बड़ी बात है। एग्जैक्टली। और मुझसे रिकॉर्ड बनवा ले 24 घंटे एक जगह लेटे रहने का रिकॉर्ड, वो मैं बनाने को तैयार हूँ। गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में वो जनाब वो भी नहीं बना सकते। मतलब मैं इतना, आप मतलब और भी कोई काम करने पड़ेंगे, आपको बाथरूम जाना पड़ सकता है, खाना खाना पड़ सकता है। हाँ ये बात है, वाकई नहीं बना सकते, ये सही कह रहे हैं। चले जी, हम एक छोटी सी ब्रेक की तरफ जा रहे हैं, ब्रेक के बाद मिलते हैं। जी जनाब अली, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं, और हम जैसे बात कर रहे थे कि कल बजट होगा, आज होगा इकोनॉमिक सर्वे। और बजट क्यों इंपॉर्टेंट होता है? बजट जनाब जब आप बात करते हैं तो किसी भी हवाले से पूछते हैं कि कहाँ जाना है, मैं मुल्क से बाहर जा रहा हूँ, बजट कितना है? अच्छा जी, अंदरूनी मुल्क सफर करना है, बजट कितना है? घर के लिए भी बजट बनता है, और आम आदमी यानी कि जितनी भी आपकी सैलरी हो, मदिया की जितनी सैलरी हो उस हिसाब से बजट बनाएंगी, अगर इनको बनाना पड़े। ठीक है, मैं अपनी सैलरी के हिसाब से बजट बनाऊंगा, जो कि मुझे बनाना पड़ता है। पड़े और पड़ता है में फर्क आपने अभी देख लिया। ठीक है, उसके अलावा वो लोग जिनके लिए हुकूमत की जानिब से कम सैलरी मुकर्रर की गई है, कितना नंबर है? नंबर क्या है जी? 18,000, 17.5 से 18,000। उसके अंदर आप जरा सोचिए कि हम बात कर रहे हैं गुज़िश्ता कई दिनों से कि महंगाई बढ़ गई है, लोगों की परचेजिंग पावर बढ़नी चाहिए, तो 18,000 में 17,500 में किस तरह से लोग अपना घर चलाते हैं, इज्जतदार तरीके से अपना पेट भर सकते हैं, अपने जिस्म पर कपड़ा पहन सकते हैं? एक बड़ा मुश्किल काम है। मैंने ट्राई की और क्या हुआ आपके साथ शेयर करते। मैं अभी ये परेशान हो रही हूँ कि बजट तो भी आने वाला है, लेकिन उस बजट का क्या जो कि आपको और मुझे घर बैठ के बनाना है, स्पेसिफिकली उस शख्स ने जिसकी एवरेज तनख्वाह 18,000 है। अब आप खुद सोचें ना, 18,000 में घर का गुजारा करना कितना मुश्किल होगा। चलें सबसे पहले शुरू करते हैं घर के रेंट से। ये 4 दीवारी जहाँ पर मैं मौजूद हूँ, इसका किराया भी देना है, तो समझ ले कि इसका किराया जाना है 8,000 इसका किराया चला गया। उसके बाद घर के बिजली का बिल, घर की गैस का बिल, पानी अलग है। चले कम से कम भी मैं लगाऊं तो हम इसका लगा लेते हैं 3,000, बाकी कितने बचे? 7,000 में बच्चों की स्कूल की फीस, बच्चों की ट्यूशन की फीस, आपकी दवाइयाँ, ये तमाम तो चीज़ें आ जाती हैं जो मैं अभी यहाँ पर ऐड नहीं कर रही। और कपड़े अगर सिलवाने हैं या कुछ भी ऐसी करना है जो आम चीज़ आपने इस्तेमाल करनी होती है, मैं वो भी ऐड नहीं करी। और अब मेरे पास जो पैसे हैं वो आपके सामने हैं। अब ये देखना है कि जो पैसे मेरे पास बचे हैं, क्या घर की किचन की चीज़ें उसमें पूरी आ सकती हैं। तो चले जना, आपको मैं ले चलती हूँ यूटिलिटी स्टोर, और वहाँ पर देखते हैं कि आम बेसिक सी चीज़ें जो घर की बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं वो मैं लेती हूँ, तो मेरे पास कितने पैसे बचते हैं। आ जाओ। मेरे पास बाकी मानदा जो पैसे रह गए हैं उनमें से मुझे करनी है ग्रॉसरी। मैं अपना मास्क नीचे कर रही हूँ क्योंकि मेरे आसपास इस वक्त कोई भी नहीं है और मैं आपसे डायरेक्टली बात कर सकती हूँ। 6 फुट के फासले तक मुझे और कोई नज़र नहीं आ रहा सिवाय मेरे अपने।
اب میں وہ چیزیں خریدنے جا رہی ہوں جو کہ اشیاء ضروریہ میں آتی ہیں, جو کہ لگژری آئٹمس نہیں ہیں, اور جو کہ ہر کچن میں ہونا بہت ذرا جن کا ضروری ہے. تو وہ آپ دیکھتے جائیں اور گنتے جائیں کہ وہ کون کون سی چیزیں. سب سے پہلے تو میں یہاں لوں گی 10 kg کا آٹا, 4 kg, کیونکہ ایک جو پیکٹ ہے اس میں 2 kg چینی ہے, تو میں 4 kg فار دا سیفر سائڈ چینی لے رہی ہوں. گھر میں بچے بھی ہیں, گھر میں چائے بننی ہے, بہت ساری چیزیں ہونی ہے, تو چینی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. اس کے بعد آ جائیں, کیونکہ اب مجھے لینے ہیں یہاں پر چاول. لیتی ہوں یہاں پر تقریباً بڑا تھیلا, 5 kg کا میں نے چاولوں کا تھیلا بھی اٹھا لیا. چاول ہو گئے. اب رہ گئی دالیں. دال میں ماش کی دال, سب ایک ایک پیکٹ اٹھا رہی ہوں, زیادہ پیکٹ بھی نہیں اٹھا رہی. چنے کی دال لے لیتی ہوں, چنے لیتی ہوں. دین دال مسور, یہ بہت ضروری ہے. ثابت دال مسور یہ بھی میں نے لے لی. مجھے لینی ہے یہاں پر چائے کی پتی. دودھ بھی نہیں ابھی میں لے رہی, میں ابھی انڈے بھی نہیں خرید رہی, بٹ یس مسالہ جات میرے لیے خریدنا اس وقت بہت امپورٹنٹ ہے. دھنیا پاؤڈر ڈال رہی ہوں, سرخ مرچ ڈال رہی ہوں میں یہاں پر, ثابت گرم مسالہ ڈال رہی ہوں میں, نمک بہت امپورٹنٹ ہے, اور ہلدی یہ میں نے خریدے, یہ بھی ہو گیا. اب مجھے کچھ کچن کے اسینشلس کی ضرورت ہے, جس میں ہے کہ میں نے جب کچن کے برتن اپنے صاف کرنے ہیں تو اس کے لیے میرے پاس ڈش واشنگ بار ہونا چاہیے, کچھ نہ کچھ ہونا چاہیے. تو آ جائیے, ایک بچت پیک لیتے ہوئے ایک بڑا سا بار خرید لیتی ہوں. ڈش واشنگ بار میں نے لے لیا, اور اب میں رکھ رہی ہوں جناب ڈٹرجنٹ پاؤڈر, کیونکہ گھر میں کپڑے بھی دھلنے ہیں. میں نے دودھ نہیں لیا, میں نے انڈے نہیں لیے, یہ وہ چیزیں جو روز روز آئیں گی, سو ان کا خرچہ بالکل علیحدہ آپ کر لیں. میں کاؤنٹر پہ جاؤں گی اور کاؤنٹر پہ جا کے اس کی بل کرانے کی کوشش کروں گی, اور اس کے بعد جب بل کراؤں گی تو پھر آپ کے ساتھ شیئر کروں گی کہ میں نے جو مختصر بہت کم اور بڑی امپورٹنٹ چیزیں لی ہیں اس کا بل کتنا ہے. کاؤنٹر پہ میری بلنگ کمپلیٹ ہو گئی, تو ذرا میں جان لیتی ہوں کہ جو چیزیں میں نے بڑی امپورٹنٹ لی ہیں, جس میں کوئی ایک بھی لگژری آئٹم نہیں, میرا بل کتنا بنا. میرا بل کتنا بنا ہے 5106. دوبارہ سے بتا دیں. 5106. 5106. چلے جی, تھینک یو سو مچ. بل میرا ہے 5106 روپے کا, جو کہ آپ کی آنکھوں کے سامنے ہے. اور ساتھ میں ایک ایڈوائز آپ تمام تر لوگوں کے لیے, جب گھر سے باہر گروسری کرنے کے لیے نکلیں ہیں, پانی کی بوٹل ساتھ میں ضرور لے کے نکلیں, کیونکہ جتنی مہنگائی ہو گئی ہے نا جناب, پسینے ضرور چھوٹیں گے آپ کے. پانی بڑا مسٹ ہے جناب. تو آپ نے دیکھ لیا کہ میں نے کیا کچھ چیزیں لیں, جس میں سے کوئی ایک بھی چیز لگژری آئٹم میں نہیں آتی تھی. آٹا, دال, چاول, چینی, مسالہ جات, کچھ ڈٹرجنٹ پاؤڈر, ڈش واشنگ بار, ان میں سے کوئی بھی ایک ایسی چیز نہیں ہے جو کہ میں کہوں کہ میں نے لگژری آئٹمس میں لی ہے, جس میں بچوں کی چپس, بچوں کے بسکٹس, بچوں کی ٹافیاں, وہ بھی نہیں ہیں. شربت, کوئی مہمان آ جائے خاطر تواضع کے لیے, وہ بھی نہیں ہے. روزمرہ استعمال ہونے والا دودھ, وہ بھی اس میں نہیں ہے. انڈے, وہ بھی اس میں نہیں ہے. سبزیاں جو کہ روز میری ہانڈی میں ڈلیں گی, کبھی ادرک لہسن کی صورت میں, کبھی دھنیے کی صورت میں, کبھی پودینے کی صورت میں, کبھی مرچوں کی صورت میں, وہ بھی اس میں نہیں ہے. گوشت نہ بینا, وہ تو اس میں ہے ہی نہیں. یہ بالکل بجٹ سے آپ کی باہر کی چیز. اور اگر سبزی اور گوشت کو چھوڑ کے کوئی پھل کھانے کو دل کرے تو وہ تو بجٹ سے بالکل باہر کی گیم ہے. اب یہ یاد رکھیں, میں نے اس میں کوئی دوائی نہیں خریدی. آپ کے گھر میں اگر آپ کو کوئی بزرگ ہو جو بیمار ہو, اس کی دوائیاں اس بجٹ میں نہیں آئیں. خدا نہ خواستہ خاندان میں یا فیملی میں کوئی نہ کوئی ایسا واقعہ ہو جائے, سانحہ ہو جائے, وہ بجٹ میں نہیں آیا. اور اگر کسی کی شادی بھی ہو جائے تو بس ادھار تیرا ہی آسرا ہے. واپس اسٹوڈیو کی طرف چلتے ہیں. اور آپ یہ دیکھ لیں اشفاق, اس میں کرائے کے جو تیل استعمال ہونا ہے, اور آپ نے جب کرائے نوکری کے لیے جانا ہے وہ کرایہ نہیں ہے, بچوں کی فیس نہیں ہے اس میں شامل. بائک پہ آپ جائیں تو اس کا پیٹرول کتنا لگے گا, بالکل روزمرہ آپ کی ضروریات ہوتی ہیں, کپڑے ہوتے ہیں, اس کے علاوہ کھانے کے لیے سبزی. میں ایکچولی مجھے بہت زیادہ دکھ محسوس ہو رہا تھا کہ آپ ذرا سوچئے کہ آپ جب اپنے اطراف لوگوں کو دیکھتے ہیں, آپ ان کی خواہشات دیکھتے ہیں, آپ ان کو دیکھتے ہیں کہ وہ اپنی خواہشات پوری کر پا رہے ہیں, اور آپ 18,000 سیلری کی وجہ سے آپ نہ مسکرا سکتے ہیں, نہ ہنس سکتے ہیں, نہ اپنے پیٹ صحیح طریقے سے بھر سکتے ہیں, نہ اپنے تن پر کپڑا صحیح طریقے سے پہن سکتے ہیں. 18,500 میں صرف یہ ہوا تھا جس میں ہم آپ کو پھر سے بتا رہے ہیں کہ نہ بچوں کی اسکول کی فیس تھی, نہ اس میں ادویات شامل ہے, نہ اس میں آپ کے آنے جانے کا کرایہ شامل ہے, یا اگر آپ کے پاس کوئی سواری ہے یا آپ کے پاس پیٹرول ہے تو اس میں وہ کچھ چیز نہیں ہے, پھل بھی کچھ بھی نہیں. تو آپ سوچیں کہ یہ لوگ کیسے گزارا کرتے ہیں. یہاں پر کپل جو ہیں وہ کسی حد تک سمجھ جاتے ہیں, یعنی کہ میاں بیوی ہیں تو ان کو ایک دوسرے کی مشکلات کا بھی اندازہ ہے, اور بیویاں کئی دفعہ پردہ بھی رکھتی ہیں, لیکن
ظاہر ہے بچے اپنے ہم عمر لوگوں کو دیکھتے ہیں, ہم عمر بچوں کو دیکھتے ہیں, ان کی خواہشات ہوتی ہیں کہ باہر جائیں, کسی بھی دکان پہ جائیں, ہمیں یہ چاہیے, ہمیں وہ چاہیے, اور جب ان کے والد ان کو کہتے ہیں کہ جی ابھی نہیں ہے, میں بعد میں لے لوں گا, ابھی پیسے لانے بھول گیا, شام کو میں لے آؤں گا, تو آپ سوچئے کہ کتنی محرومی کے احساس کے ساتھ وہ بچے اپنی زندگی گزارتے ہیں, اور وہ بڑے جو ہوتے ہیں کس اذیت سے گزرتے ہوں گے. بالکل, ایٹ لیسٹ حکومت کو چاہیے کہ ان کا خیال رکھے, صحت کارڈ جو ہے پورے پاکستان میں آنا چاہیے, اور ساتھ میں جب بڑے بڑے ممالک آپ سے بہت زیادہ ٹیکس لیتے ہیں نا, پرچیزنگ پاور بڑھائیں, اور جب ٹیکس لیتے ہیں نا تو اتنی فیسلٹیز بھی دیں, ایٹ لیسٹ مفت اچھی تعلیم تو مہیا ضرور کی جانی چاہیے. ایک بریک لے لیتے ہیں, بریک کے بعد ملتے ہیں. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ایک اہم ترین خبر سے آپ کو آگاہ کرتے چلیں کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے ایک ٹویٹ کی ہے, اور اپنے اس ٹویٹ میں کہا ہے کہ مئی میں ترسیلات زر $2 ارب سے تجاوز کر گئی ہیں, اور مئی میں ترسیلات زر $2.5 ارب ریکارڈ کی گئیں. گزشتہ مالی سال مئی کے مقابلے میں رواں مالی سال مئی میں ترسیلات زر 34% زائد رہی. دس از ویری گڈ. ریمیٹنسز جتنا آئیں گی تو ملکی معیشت میں ان کی کنٹریبیوشن اب بڑی اچھی ہوگی. تو جناب اب ہم بجٹ کی بات کر رہے تھے. جناب کل تو بجٹ پیش کریں گے وزیر خزانہ, آج ان کی جانب سے اکنامک سروے رپورٹ بھی پیش کی جائے گی, لیکن جب بجٹ وہاں سے جاری ہوتا ہے تو ایک بجٹ ہے جو ہر مہینے بنتا ہے, اور وہ بنتا ہے مختلف گھروں میں کس کی جانب سے؟ ہوم منسٹرز کی جانب سے, یعنی کہ گھروں کی خاتون خانہ کی جانب سے. بالکل جی, وہ وزیر خزانہ بھی ہوتی ہیں, ہوم منسٹرز بھی ہوتی ہیں, اور ان کو کیا وزیر جیل خانہ جات بھی ہوتی ہیں. وہ ان کو اس بجٹ کے حوالے سے کیا کچھ ان کی ایکسپیکٹیشنز ہیں اور کیا کچھ مشکلات ہیں. ہماری اینکر پرسن, نیوز اینکر مہرین جو ہیں وہ گئے, انہوں نے اسپیشلی ان سے پوچھا, آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. جناب اس ٹائم میں موجود ہوں کراچی کے علاقے حیدری میں. جیسا کہ آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ بجٹ آنے والا ہے, سب کی نظریں اس ٹائم بجٹ پہ لگی ہوئی. جناب بجٹ دو طرح کے ہوتے ہیں, ایک وہ بجٹ جو آپ کا فائنینس منسٹر پیش کرتا ہے, دوسرا بجٹ ہوتا ہے ہوم منسٹری کے پاس, جس کے پاس ہم ابھی جائیں گے اور آپ کو کچھ ہوم منسٹری کے حوالے سے بتائیں گے وہ اپنا بجٹ کیسے مینیج کرتے ہیں. آئیے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر ہے. کیا نام ہے آپ کا؟ ریحانہ سلطان. اچھا ریحانہ, بتائیے گا مہنگائی کے حوالے سے آپ کیا کہیں گی؟ مہنگائی تو بہت زیادہ ہی ہو گئی ہے, پچھلے سالوں سے نسبت اس دفعہ تو بہت زیادہ ہی ہو گئی ہے, اور ایک جیسے نارمل طبقے کے لوگوں کے لیے تو بہت ہی مشکل ہو گیا ہے گزارا. ہر چیز مہنگی ہے, سبزی سے لے کے فروٹ سے لے کے گوشت, مرغی, ہر چیز کے دام ڈبل سے ٹربل ہو گئے ہیں. تو اگر ڈیلی بیسس پہ اگر آپ خرچہ اپنا لگاتے ہیں تو ڈے اینڈ پہ آپ کا کتنا خرچہ بن جاتا ہے؟ کافی سارا ہے, جیسے 1000 میں جاتا ہے. تو منتھ کے اینڈ میں آپ کی سیونگ ہو جاتی ہے؟ بہت کم, نہ ہونے کے برابر. تو جناب یہ تو تھی ایک خاتون خانہ کی کہانی کہ وہ اپنا بجٹ کیسے مینیج کرتی ہیں. اب جاتے ہیں دوسری جانب کہ وہ اپنا بجٹ کیسے مینیج کرتی ہیں, اور پھر دیکھتے ہیں کہ جانتے ہیں کہ وہ کیا کہتی ہیں اس حوالے سے. کیسی ہیں آپ؟ میں ٹھیک, آپ کیسی ہیں؟ اللہ کا شکر ہے. کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام سائمہ شاہد ہے. اچھا سائمہ, مہنگائی کے حوالے سے کیا کہیں گی آپ؟ مہنگائی نے تو بہت زیادہ پریشان کر کے رکھا ہوا ہے, کتنا کہا جائے حکومت کو اتنا کم ہے. ہر چیز میں مہنگائی کی ہوئی ہے. تیل ہے تو وہ لینے چلے جاؤ, جب جاؤ اس پہ 50-60 روپے بڑھے ہوئے ہوتے ہیں, اور چینی ہے تو وہ اتنی مہنگی کی ہوئی ہے, دالیں ہیں تو وہ بندہ کھائے تو کیا کھائے. تو اگر آپ پر ڈے کا اپنا خرچہ بناتی ہیں تو کتنا بن جاتا ہے ایک دن کا آپ کا خرچہ؟ بس ایک دن کا کیا, بس ہماری تو وہی گروسری کا ہوتا ہے کہ بھائی سنڈے کو جا کے اکٹھا لے آتے ہیں, لیکن جب وہ اگر ہم سنڈے کو لے کر آ جائیں نا تو بیچ میں 2-3 دن کے بعد بڑا مشکل ہو جاتا ہے اسے مینیج کرنا, کہ جو ہے نا ہم کیا لے کر آئیں اور کیا نہیں لے کر آئیں. تو سائمہ بجٹ آنے والا ہے, کیا کہیں گے آپ اس حوالے سے؟ بجٹ کے لیے میں یہی کہوں گی بھائی جو عام عوام ہے, جو سفید پوش طبقے کے لوگ رہنے والے مڈل کلاس فیملی کے, ان کے لیے ذرا سا اس میں کافی ریلیف ان کو رکھنی چاہیے. جیسے یہ تیل ہے, چینی ہے, آٹا ہے خاص کر, اور جو ہے مرغی وغیرہ, ان ساری چیزوں میں ذرا کم کرے. ٹھیک ہے جی سائمہ کے تو ویوز آپ نے جانے, آگے جاتے ہیں جانتے ہیں کہ ان کا کیا کہنا ہے اس حوالے سے. تو جناب میں ابھی ایک اور گھر پہ موجود ہوں, ان سے جانتے ہیں کہ وہ اپنا بجٹ کیسے مینیج کرتی ہیں اور وہ گورنمنٹ سے کن کن چیزوں پہ ریلیف چاہ رہی ہیں. آپ کا ڈے اینڈ پہ اگر آپ اپنا خرچہ بناتی ہیں تو کتنا آپ کا ڈے اینڈ پہ خرچہ ہو جاتا ہے؟ آلموسٹ 3000. اچھا, اور منتھ کے اینڈ تک آپ کی سیونگ ہو جاتی ہے؟ بہت کم, 3 سال سے تو بہت کم سیونگ ہو رہی ہے. اچھا, مہنگائی بہت عروج پر ہے. ہاں. تو اگر آپ کیا سمجھتی ہیں کہ جیسے بجٹ آنے والا ہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کن کن چیزوں پہ ریلیف چاہیے آپ کو؟ میں تو چاہوں گی کہ بنیادی ضرورتوں پہ ریلیف ملنا چاہیے. جو ہمارے ملک کی عوام ہے وہ 80% وہ
गरीब आवाम है। 20% अच्छे बड़े पैसे वाले लोग हैं। तो बुनियादी ज़रूरतों में आटा, चावल, गैस, बिजली, डीजल, इन सब पर रिलीफ मिलना चाहिए। मौजूद हूँ हैदरी मार्केट में। यहाँ पे ख़वातीन से जानते हैं कि उनके बजट के हवाले से क्या व्यूज़ हैं। अब बजट आने वाला है जैसे आपको पता है, तो आप क्या एक्सपेक्ट कर रही हैं? महंगाई ही एक्सपेक्ट कर रहे हैं और तो कुछ नहीं कर सकते। अच्छा, अगर आप क्योंकि जब तक ये हुकूमत रहेगी महंगाई मजीद बढ़ती जाएगी। अच्छा, तो हम इस हुकूमत से खुश नहीं हैं। आप क्या एक्सपेक्ट कर रही हैं? कैसा बजट होगा? आवाम दोस्त होगा या महंगाई बढ़ेगी? क्या नहीं, महंगाई तो नहीं होनी चाहिए कम से कम। अगर आपको गवर्नमेंट मौका दे कि आपने कोई 3 चीज़ें हैं जो आपने सस्ती करनी है, और वो आप कौन सी 3 चीज़ें होंगी जो आप सस्ती करेंगे अपनी गवर्नमेंट में? तो कपड़े होंगे जो बहुत अवेलेबल है हर चीज़। हाँ। दूसरी खाने पीने की अशिया। खाने पीने में कौन कौन सी चीज़ें आप करेंगे? जैसे रोटी है, रोटी महंगी अगर हो जाए तो बंदा क्या खाएगा। जैसे मीट है, चिकन है वगैरह। तो बजट के हवाले से जनाब, जैसे कि आपने खातून खाना के व्यूज़ भी जाने, उनको किन किन चीज़ों में रिलीफ चाहिए वो भी उन्होंने बताया। आई होप कि ये जो बजट आ रहा है ये आवाम दोस्त हो। अल्लाह करे जी, हम भी दुआ करें ये जो आ रहा है बजट ये आवाम दोस्त हो। और आपने देखा लोगों को यहाँ पे क्या क्या मुश्किलात हैं। आप जोड़िया बाजार गए थे, हमने हर सेक्टर में जाके इस हवाले से बात भी करने की कोशिश की और अब आगे एक्सपेक्ट आप ये देखें कि जो होलसेल मार्केट है, हाँ। यानी कि जहाँ पर सबसे सस्ता 4 गुना सस्ता चीजें वहां पर अवेलेबल हैं, वहां पर भी लोग परेशान हैं कि एक तो लोग नहीं आ रहे खरीदारी के लिए और दूसरा उनको परेशानियां बहुत हैं और तीसरा ये कि वो मायूस हैं। उनको मायूसी से बचाएं क्योंकि इंडिकेटर्स तो पॉजिटिव होते हैं। बिल्कुल जी। अब खैर क्योंकि कल जो है विफाकी बजट जो है वो भी पेश होने वाला है, सिर्फ एक दिन रह गया। हुकूमत की जानिब से माली साल 2020-21 के इक्तिसादी जायजा इकोनॉमिक सर्वे का ऐलान भी आज किया जा रहा है और इसी वाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है इकोनॉमिस्ट मुजम्मिल असलम। उनसे जानेंगे कि लोगों की तो आपने जान ली कि क्या तवक्कुआत हैं, मुजम्मिल क्या कुछ एक्सपेक्ट करें। अस्सलाम वालेकुम मुजम्मिल, वेलकम टू बाखबर सवेरा। वालेकुम सलाम जी मुजम्मिल, क्या एक्सपेक्टेशन है आपकी इस बजट से? क्या लग रहा है आपको कि कितना अवाम फ्रेंडली ये बजट हो सकता है? देखिए, अगर एक्सपेक्टेशन आप लोग बढ़ा दें लोगों की और ऐसे बढ़ा दें बजट से पहले अवामी बजट बोलकर और अगले दिन फिर ऐसे ना आए तो फिर देखिए मुजम्मिल, इसकी एक रीजन है। बात ये हम बार बार ये बात करें कि तहसीलाते ज़र में रिकॉर्ड तोड़ इजाफा हुआ है। हम इतनी चीजें सेलिब्रेट करें फिर ऑफ कोर्स एक्सपेक्ट करना तो बनता है ना। नहीं, और वो भी उस सूरत में जबकि वजीर खजाना साहब अब आज खुद कह रहे हैं कि जी आवाम के लिए फ्रेंडली बजट होगा, ताजिरों के लिए बिजनेस फ्रेंडली होगा, प्रो पीपल बिजनेस फ्रेंडली। तो जनाब ये तो देखिए, मेरा ना 17-18 साल का एक्सपीरियंस है। मैं 17-18 साल से बजट प्रोग्राम्स करता हूँ और हर बजट से पहले ना ये एक पहला सवाल होता है क्या ये बजट अवामी बजट होगा, और उसके बाद सियासतदान उसको कहते हैं कि जो खासतौर पे हुकूमत में होते हैं कि जी हमने एक अवामी और जो है ना अवाम फ्रेंडली बजट दिया है। फिर उसके बाद आपको पता है कि पूरा साल जब गुजरता है और फिर जब आप लोग का कैमरा जाता है बजट से पहले मार्केट्स में, तो लोग यही कहते हैं हमारी कमर टूट गई, हमारे पास मुलाजमत नहीं है। तो ये एक साइकिल जो है 17 साल से चल रही है। अब इस रिवायत को तोड़ देना चाहिए। अच्छा जी, मैं ये कहता हूँ, मेरा जो बिलीव है, आई माइट बी रॉन्ग, लेकिन मैं अपने 17 साल के एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ कि मैंने ये देखा है कि हमारे जो सियासतदान है ना, अवामी बजट और अवाम बोल के पाकिस्तान को इन्होंने बहुत ट्रीट कराया और अवाम को उल्टा नुकसान पहुंचाया। तो हमें ये बोलना चाहिए क्या ये बजट पाकिस्तानी बजट है? देखें, अगर पाकिस्तान के फाइनेंशियल स्ट्रांग होंगे ना तो पाकिस्तान के रहने वाले लोग खुद ब खुद खुशहाल हो जाएंगे। ऐसा ही है। अगर आप पाकिस्तान के फाइनेंशियल को नुकसान पहुंचा के एक खास तबके को फायदा पहुंचाएंगे तो वो पूरे पाकिस्तान का नुकसान हो जाता है। तो अब देखें, पिछले 3 साल में इन्होंने इम्बैलेंसेस थे जो हमारे जारी खसारे थे, ये वो उस पे काम किया था। अब इनके पास फिस्कल स्पेस आ चुकी हुई है, लेकिन इनके जो है ये और अगले साल का आखिरी बजट है। बस मैं बार बार इनको भी ये कह रहा हूँ, आवाम को भी ये कह रहा हूँ कि शॉर्ट टर्म रिलीफ की तरफ नहीं देखें, ठीक है, लॉन्ग टर्म फायदे देखें। जो हम अब जिस तरह की जिंदगी के आदी हो गए, अगर हम थोड़ा वक्त और ऐसा गुजार लेंगे तो हमारा मुल्क अपने पैरों पे खड़ा हो जाएगा। ये जो है हमारी सियासी जमातें, ऑपोजिशन आके वो जोश दिलाती हैं हुकूमत को कि देखो तुम हार जाओगे इलेक्शन, हम तुम्हें बदनाम करा रहे हैं, और हुकूमत उस पैनिक में आके गलत फैसले कर देती है। यानी कि मुजम्मिल आप कह रहे हैं कि जब किसी लड़की की नई शादी भी होती है ना तो उससे भी कहते हैं कि पहले कुछ साल सब्र कर लेना, फिर चीजें बेहतर हो जाएंगी। तो फिर आदत हो जाती है। नहीं, वो लड़की की शादी में उसको जहेज मिलता है, उसकी तो वैसे ही पार्टी हो जाती है, तो वो कुछ साल सब्र करने की जरूरत ही नहीं होती है। वो तो उसको एंजॉय करे जो उसको अच्छी चीजें मिली हैं शादी के दिनों पे। चले जी, मुजम्मिल आप भी मौजूद हैं, ज़ाहिर है आपका एक्सपीरियंस भी है और इकोनॉमिक सर्वे भी।
जी जी, मेरा कहने का मतलब ये है कि ये बजट जो है पिछले साल से बेहतर होगा हाँ। और पिछले साल से जो है जो आम आदमी चलें। अल्लाह करे ये जो आने वाला बजट है पिछले साल से बेहतर और अल्लाह करे बेहतर भी हो। बहुत शुक्रिया मुजम्मिल फॉर ज्वाइनिंग अस। वक्त हो गया आपसे इजाजत लेने का, कल मिलेंगे। शादरिया बादरी, अल्लाह हाफिज।